अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल ओ जाना आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। ब्लैक जीन्स के साथ कुर्ता, हाई टेल और कानों में लंबे लंबे इयररिंग पहने, हाथों में हाई हील्स का जोड़ा उठाए वो तेजी से जीने उतर रही थी जब उसे सदफ ने रोका। नाज़ली, कहाँ जा रही हो? सदफ अपनी गोद में अपनी 6 माह की बेटी मनाल, जिसे वो प्यार से मानो कहती थी, उठाए नाज़ली से पूछने लगी। सदफ, तुम भूल रही हो, आज मेरी बर्थडे है। जाहिर है फ्रेंड्स के साथ जा रही हूँ। नाज़ली अब जीने उतर चुकी थी। जल्दी में सोफे पर बैठकर हील पहनते हुए जवाब दिया, हाँ हाँ अच्छी तरह याद है, ध्यान से जाना। और हाँ, मम्मी से बात कर लेना, उनका फिर से फ़ोन आया था, तुम सो रही थी। सदफ ने नाज़ली से कहा, लेकिन नाज़ली उसकी बात सुने बगैर ही चली गई। काश नाज़ली ये कभी सच हो पाता। आहद अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था, उसका फ़ोन उसके हाथ में था और स्क्रीन पर नाज़ली और आहद की कल रात की ली गई सेल्फी थी। बर्थडे पार्टी ज़्यादा ग्रैंड नहीं थी, बस चंद दोस्त ही थे। आहद ने स्क्रीन को दाएं तरफ किया तो नाज़ली की एक और तस्वीर पर नज़रें जमा ली। ये भी कल रात की ही थी। इस तस्वीर में नाज़ली केक काट रही थी। आहद एक के बाद एक तस्वीर देखता रहा और हर तस्वीर पर उसे वो पहले से ज़्यादा प्यारी लग रही थी। टैक्सी एक खूबसूरत गार्डन के सामने रुकी तो नाज़ली बाहर निकल आई और गार्डन में दाखिल हो गई। उस गार्डन के दूसरी तरफ एक रेस्टोरेंट था और ये गार्डन उसी का हिस्सा था। जरियून, नाज़ली के चेहरे पर खुशी की एक लहर दौड़ आई। नाज़ली के पुकारने पर जरियून मुस्कुराता हुआ उसकी तरफ बढ़ा और नाज़ली को गले लगा लिया। हैप्पी बर्थडे, जरियून ने मुस्कुराते हुए नाज़ली को खुद से अलग करते विश किया। थैंक्स, नाज़ली ने नरमी से जवाब दिया और वो दोनों रेस्टोरेंट में दाखिल हो गए और गार्डन की तरफ लगे एक टेबल पर बैठ गए। तो कैसा रहा दिन? जरियून ने पूछा। बहुत मज़ा आया, लेकिन मैं तुमसे नाराज़ हूँ। नाज़ली ने खफगी का इजहार किया। क्या हो गया नाज़ली, बताओ मुझे, जरियून ने पूछा। और नाज़ली के बोलने से पहले जरियून ने ऑर्डर नोट करवा दिया। तुमने मुझे गिफ्ट क्यों नहीं दिया? कल ये देखो मेरा ड्रेस कितना प्यारा है। आहद ने गिफ्ट दिया, सब ने गिफ्ट दिए और एक तुम हो सिर्फ। हैप्पी बर्थडे नाज़ली। नाज़ली मुंह बनाते हुए बोली, कम ऑन नाज़ली, तुम्हें अच्छी तरह पता है मुझे शॉपिंग करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तुम ऐसा करना, कल मेरे साथ ज्वेलर की शॉप पे चलना, फिर तुम्हें जो पसंद आए वो ले लेना। जरियून ने मुस्कुराते हुए उसे मुश्किल का हल पेश किया। क्या सच में तुम मेरे साथ जाओगे? नाज़ली को यकीन नहीं हो रहा था। जरियून और नाज़ली पिछले 1 साल से एक साथ थे और इस दौरान कभी भी जरियून ने नाज़ली को गिफ्ट नहीं दिया। हाँ सच में, जरियून ने कहा तो नाज़ली का चेहरा खुशी से खिल उठा। नाज़ली और जरियून डिनर में बिजी थे जब जरियून को कॉल आ गई। फ़ोन कान से लगाए वो गार्डन में निकल गया। जरियून के तासरात देखकर नाज़ली को तशवीश होने लगी। बिल वो ऑलरेडी पे कर चुके थे। नाज़ली ने अपना फ़ोन उठाया और जरियून के पास चली गई। क्या हुआ जरियून, कोई परेशानी है क्या? नाज़ली ने पूछा। नहीं, कोई परेशानी नहीं है, चलो आओ थोड़ी वॉक करते हैं, जरियून ने कहा और नाज़ली का हाथ थाम कर चलने लगा। नाज़ली नज़र नहीं आ रही। फवाद ने एलईडी की स्क्रीन ऑफ करते हुए पूछा। किसी फ्रेंड के साथ डिनर प्लान था उसका, सदफ ने बताया। फवाद, अहद और जरियून कॉलेज फ्रेंड थे। अहद और जरियून एक दूसरे को स्कूल लाइफ से जानते थे। कॉलेज में उनकी दोस्ती फवाद से हो गई। फवाद और सदफ कॉलेज ही में ही थे। फवाद का लास्ट ईयर था जब इन दोनों की मंगनी हो गई। उनकी मंगनी 3 साल तक रही, जिसकी वजह से सदफ की भी जरियून और अहद से अच्छी दोस्ती हो चुकी थी। पढ़ाई मुकम्मल होते ही फवाद और सदफ की शादी की डेट फिक्स कर दी गई। सदफ की छोटी बहन यानी नाज़ली, जो अब पेशे के एतबार से वकील है, अहद और जरियून इसी शादी में नाज़ली से मिले थे। अहद और फवाद को अच्छी जॉब्स मिल चुकी थीं, जबकि जरियून का अपना बिजनेस था। नाज़ली का एक बड़ा भाई अपनी फैमिली के साथ बैरून मुल्क मुकीम था और उनकी माँ भी वहीं थी। बाप का इंतकाल हो चुका था। नाज़ली अपनी पढ़ाई की वजह से यहीं रुक गई थी और अब सदफ के साथ ही रहती थी। फवाद, अहद और जरियून तीनों एक ही सोसाइटी में एक ही फ्लोर पर रहते थे। अहद नाज़ली को पसंद करने लगा था। अपने दिल की बात नाज़ली से कहने का सोच ही रहा था जब उसने नाज़ली को जरियून के साथ देख लिया। नाज़ली और जरियून एक दूसरे में दिलचस्पी रखते हैं, अब ये बात सबको मालूम थी। अहद चाह कर भी खुद को रोक ना पाया। वो अब भी नाज़ली को चाहता था, हर तरह से उसका ख्याल रखता था। जरियून, तुम्हारी मदर बीमार हैं, तुम्हें बुला रही हैं तो तुम चले जाओ, नाज़ली ने कहा। जाना तो मैं भी चाहता हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों मेरा दिल नहीं करता, अजीब सा डर है बस। जरियून और नाज़ली चलते हुए अपनी कार के पास पहुंच चुके थे। अब जरियून ड्राइव तो कर रहा था, लेकिन ध्यान अभी भी कहीं और था। जरियून, तुम परेशान मत हो, बस कुछ दिनों की ही तो बात है। वैसे भी तुम इतने सालों से घर नहीं गए और अब तो
تمہاری مدر بھی تمہیں بلا رہی ہیں۔ نازلین نے زریون کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے اسے اعتماد دلایا۔ ٹھیک ہے، لیکن میں اگلے ہی ہفتے واپس آ جاؤں گا۔ زریون نے اپنے گھر جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اگلے دن شام کو زریون اپنے گھر جانے کے لیے تیار تھا جب سب اسے ملنے آ گئے۔ زریون اپنی مدر کو ہم سب کا سلام دینا۔ صدف نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں کیوں نہیں، زریون نے بھی جواباً مسکراتے ہوئے کہا۔ اور ہاں، اگر ضرورت پڑے تو مجھے کال کر لینا۔ احد نے زریون کا بیگ اٹھاتے ہوئے پیشکش کی تو سب ہنس پڑے۔ ماں سے ملنے جا رہا ہے یا جنگ لڑنے؟ فواد نے کہا تو سب پھر سے ہنس پڑے۔ تم لوگ چلو، میں ڈور لاک کر کے آتا ہوں، زریون نے کہا تو تینوں چلے گئے جبکہ نازلی ابھی بھی وہیں تھی۔ نازلی پلیز اداس مت ہو، زریون نے کہا تو نازلی زریون کے ساتھ لگ گئی۔ میں تمہیں مس کروں گی، نازلی نے کہا۔ ابھی تو میں گیا بھی نہیں اور تم ابھی سے مس کرنے لگی؟ زریون نے شکایتی نظروں سے اسے دیکھا اور پھر مسکرانے لگا۔ چلو سب ویٹ کر رہے ہوں گے، زریون نے کہا اور ڈور لاک کرنے لگا۔ میری ساس کو میرا بھی سلام دینا، نازلی نے پارکنگ ایریا میں داخل ہوتے ہی شرارتی لہجے میں زریون سے کہا تو زریون ہنسنے لگا اور سب سے مل کر چلا گیا۔ بی بی جی اٹھ جائیں، بی بی جی دیکھیں کتنا وقت ہو گیا ہے، بی بی جی زریون صاحب آ رہے ہیں۔ بس یہ سننا ہی تھا کہ انہوں نے جھٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ کیا کہا شبو تو نے؟ زریون آ رہا ہے، آنکھوں میں خوشی کی چمک لیے پوچھنے لگی اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ واہ جانا بی بی واہ، ایک میں ہوں جو صبح سے آپ کو جگا رہی ہوں، لیکن مجال ہے جو آپ اٹھی ہوں۔ اور زنون صاحب کا نام سنتے ہی نیند اڑ گئی۔ شبو لہجے میں خفگی لیے بولی، لیکن آخر میں اس کا لہجہ شرارتی ہو گیا۔ ہاں تو اور سن، یہ صرف مجھے اٹھانے کے لیے بولا نا؟ جا شبو، میں نہیں بولتی، جانا خفا ہوئی اور منہ پھیر لیا۔ جانا بی بی، بھلا اس بات پر آپ سے مذاق کر سکتی ہوں کیا؟ شبو نے کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے جانا سے پوچھا۔ جانا کا بجھا ہوا چہرہ ایک بار پھر سے کھل اٹھا۔ یعنی شبو، زریون سچ میں آ رہا ہے؟ جانا کو اپنی سماعت پر یقین نہ آیا۔ ہاں جانا بی بی، زرون صاحب سچ میں آ رہے ہیں اور بیگم صاحبہ بتا رہی ہیں کہ وہ اب تک تو گاؤں پہنچنے والے ہوں گے۔ شبو نے جانا کو معلومات میں مزید اضافہ کیا۔ ہائے شبو، پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اب میں کپڑے کون سے پہنوں گی؟ پتہ نہیں اب کیا بنے گا میرا۔ جانا جلدی سے الماری کی طرف بڑھی اور کپڑے نکالنے لگی۔ ایک جوڑا نکالتی اسے دیکھتے اور پھر پھینک دیتی۔ بس بی بی جی، آپ کے کپڑے میں ہی نکال چکی ہوں، سب ریڈی ہے، آپ بس تیار ہو جائیں۔ اماں جی آپ کا پوچھ رہی تھی، شبو نے جانا کو دونوں کندھوں سے تھامتے ہوئے بتایا اور کمرے سے چلی گئی۔ پنجاب کے ایک نواحی گاؤں میں یہ گاڑی داخل ہو چکی تھی، کچی پکی سڑکوں پر دھول اڑاتی ہوئی اپنی منزل یعنی سکندر حیات کی حویلی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ جیسے ہی گاڑی حویلی کے باہر رکی تو چوکیدار نے فوراً سلام کیا، گیٹ کھولا۔ گاڑی کو گیٹ کے اندر چھوڑ کر وہ حویلی میں داخل ہو گیا۔ ملازم اسے دیکھ کر سلام کرتے لیکن وہ سب کو نظر انداز کرتے آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ سنو، امی کہاں ہے؟ ایک ملازمہ کو آواز دی تو وہ پہلے تو سہم گئی لیکن پھر بتانے لگی، صاحب جی وہ اماں جی کے کمرے میں ہیں۔ ملازمہ نے سر جھکاتے جواب دیا تو وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے چل پڑا۔ شبو میں کیسی لگ رہی ہوں؟ جانا نے آنکھوں میں سرما ڈالتے ہوئے پوچھا۔ بہت پیاری لگ رہی ہیں آپ، اب بس آپ جائیں، شبو نے چیزیں سمیٹتے ہوئے کہا تو جانا مسکراتی ہوئی کھڑی ہو گئی، بھاگتی ہوئی زینے اترنے لگی۔ اماں جی کے کمرے کی طرف مڑی تو کسی سے ٹکرا کر گر گئی، ساتھ ہی ان دونوں پر گلاب کی پتیوں کی بارش ہو گئی۔ جانا نے خفگی بھری نظر اپنے سامنے وجود پر ڈالی تو خفگی کی جگہ خوشی نے لے لی۔ زرون، جانا نے اسے بے ساختہ پکارا جبکہ زرون اسے نظر انداز کرتا آگے بڑھا اور اماں جی کے کمرے کا دروازہ کھول کر کمرے میں داخل ہو گیا۔ السلام علیکم ماں، صدقے آ گیا میرا بیٹا۔ گلناز بیگم اماں جی کے ساتھ بیڈ پر بیٹھی تھیں جبکہ اماں جی لیٹی ہوئی تھیں۔ اکلوتے بیٹے کو دیکھتے ہی خوشی سے باہیں پھیلا دیں۔ اماں جی بھی خوش تھیں۔ سلام اماں۔ ماں سے مل کر اماں جی دادی کے آگے سر جھکا دیا۔ جا میرا پتر، تھوڑا آرام کر لے، تھک گیا ہوگا۔ اماں جی نے سر پر پیار اور پیشانی پہ بوسہ دیتے ہوئے کہا۔ شبو، دیکھا تو نے کتنا طاقتور ہو گیا، میں تو گر ہی گئی تھی۔ جانا اپنے کمرے میں واپس آتے ہی شروع ہو گئی۔ ہاں جی دیکھا تھا، آپ مجھے یہ بتائیں چوٹ تو نہیں لگی؟ شبو فکر مند ہوئی۔ ویسے بی بی جی گلاب کی پتیاں کیسی لگی؟ جانا کی نفی میں سر ہلانے پر شبو نے اپنے کارنامے کے بارے میں پوچھا۔ ایک منٹ شبو، یہ پتیاں تو نے پھینکی تھی؟ جانا نے گھورتے ہوئے پوچھا۔ ہاں بی بی جی، اماں جی نے منگوائی تھی، وہ خالص عرق بنوانے کے لیے سوچا اماں جی کو ایک تھال دکھاتی ہوں، لیکن آپ جس تیزی سے بھاگ رہی تھی مجھے لگا آپ دونوں ٹکرائیں گے تو زرون صاحب آپ کو سنبھال لیں گے، تبھی فوراً پتیاں نچھاور کر دی۔ اب مجھے پتا تھوڑی تھا کہ آپ گر جائیں گی۔ شبو خوشی خوشی تفصیل بتانے لگی اور آخر میں جانا سے خفا ہوئی جیسے وہ جان بوجھ کر گری ہو اور شبو کا سارا مزہ خراب کر دیا۔ شبو، یہ زرون ابھی کہاں ہے؟ جانا نے شبو کی ناراضگی کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔
पूछती हूँ किसी से, वैसे आप क्यों पूछ रही हैं? शब्बो ने अब्रू चुकाते हुए पूछा। जाना ने शब्बो को घूरा तो कानों को हाथ लगाती वो कमरे से भाग गई। शब्बो के जाते ही जाना ने कमरे का दरवाजा बंद किया और फ्रेश होकर लेट गई। जाना को बार बार खुद का गिरना याद आ रहा था। मुबारक हो जाना सिकंदर, तेरा इंतजार खत्म हुआ। जाना ने एक अदा से खुद को मुखातिब करते हुए मुबारकबाद दी और मुस्कुराते हुए आंखें मूंद ली। जरूर नहीं आया? अम्मा जी ने नाश्ते के दौरान पूछा। नहीं अम्मा जी, शायद सो रहा है, थक गया होगा, सफर भी तो कितना लंबा था। गुलनाज बेगम ने बेटे की हमायत की तो माँ जी मुस्कुरा दी। शब्बो थोड़ी देर तक जरून के कमरे में नाश्ता पहुंचा देना। गुलनाज बेगम ने शब्बो को ताकीद की तो शब्बो ने इस बात में सर हिला दिया। गुड मॉर्निंग। आहद अपने अपार्टमेंट से निकला तो उसकी नाजली से मुलाकात हो गई। गुड मॉर्निंग, ऑफिस जा रहे हो? नाजली ने पूछा और दोनों लिफ्ट तक आ गए। हाँ, तुम आज लेट नहीं होगी? आहद ने सरसरी अंदाज में पूछा। हाँ यार, एक केस स्टडी कर रही थी तो आंख नहीं खुली, नाजली ने बताया और दोनों बातें करते हुए पार्किंग तक आ गए। चलो तुम्हें ड्रॉप कर दूं, आहद ने कहा और ड्राइविंग सीट संभाल ली। ड्रॉप तो तुम कर दोगे, वापस कैसे आऊंगी? नाजली फ्रंट सीट संभालते हुए पूछने लगी। खादिम हाजिर है जनाब, आहद ने एक हाथ सीने पर रखा और सर झुकाते हुए कहा। आहद के इस अंदाज पर नाजली हंसने लगी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? बस बस जरून, गुस्सा किस बात का है? नाश्ता लाई थी तुम्हारे लिए, जाना ने कहा और एक तरफ पड़ी मेज पर ट्रे रख दी। ठीक है शुक्रिया, अब जाओ यहाँ से, स्पाट लहजे में कहा गया। जाने के लिए थोड़ी ना आई हूँ, जाना ने प्यार भरे लहजे में कहा तो वो घुर कर रह गया। बाकी बातें बाद में करूंगी, पहले एक बात तो बताओ, ये शहर में सारे उल्टी शर्ट ही पहनते हैं या वैसे ही आजकल नया फैशन आया है? जाना ने अपनी मुस्कुराहट को दबाते हुए पूछा तो वो अपनी शर्ट को देखने लगा जो उसने उल्टी पहन रखी थी। ऊपर से जाना की तपा देने वाली मुस्कुराहट। बकवास बंद करो और जाओ यहाँ से, नाम तक लेना नहीं आता। और गुस्से में लाल हो रहा था। जब कुछ ना बन सका तो जो मुंह में आया बोल दिया। जाना आगे बढ़ी और उससे सिर्फ एक कदम के फासले पर रुक गई। आता है मुझे तेरा नाम लेना, जरियून हयात। जाना ने जरियून के नाम पर जोर देते हुए उसका नाम लिया और कमरे से जाने लगी। जब जरियून की आवाज पर कदम रुक गए। तुम चाहती क्या हो? जरियून को जाना का रवैया अजीब लग रहा था। तुझे चाहती हूँ, जाना ने मोहब्बत से कहा और चली गई। और जरियून बुत बना उसे जाता देखता रहा। सॉरी, ज्यादा ही लेट हो गई। नाजली कोर्ट से निकलते हुए आहद से माजरत करने लगी। इट्स ओके, चलो आओ तुम्हें आइसक्रीम खिलाऊं और फिर घर चलेंगे, आहद ने कहा तो नाजली ने फौरन हामी भर ली। आइसक्रीम पार्लर पहुंचते ही नाजली को सदफ की कॉल आ गई। आहद तुम देकर आओ, मैं इसकी सुन लो, नाजली ने कहा तो आहद अस्पात में सर हिलाते हुए चला गया। क्या हुआ, मुंह क्यों बना लिया? आहद ने आइसक्रीम का कप नाजली को थमाते हुए पूछा। दोनों किसी डिनर पर जा रहे हैं, नाजली ने बताया और कार में आकर बैठ गई। बस इतनी सी बात, चलो हम भी डिनर पर चलते हैं, घर जाकर मैंने भी बुर ही होना है, आहद ने कहा तो नाजली ने इस बात में सर हिला दिया। चौधरी बख्श के दो बेटे थे और हाशिम और हशमत। हाशिम का एक बेटा और एक बेटी थी। बेटे का नाम करामत था। हशमत के दो बेटे थे, सिकंदर और हयात। जब बच्चे बड़े हुए तो जायदाद को तकसीम करने का फैसला किया गया। चौधरी बख्श की इस गांव में दो हवेलियां थीं। एक हवेली हाशिम को दे दी गई जबकि दूसरी आबाई हवेली हशमत को। सिकंदर, हयात और करामत तीनों की शादी हो गई। जब तक हाशिम और हशमत जिंदा रहे तब तक सुकून था। उनके मरते ही करामत ने नाइंसाफी का रोना शुरू कर दिया। ये मामला इस हद तक बढ़ा कि दुश्मनी की शक्ल अख्तियार कर गया। करामत एक के बाद एक मसला पैदा करता रहा, फिर बात जमीनों तक पहुंच गई। इसी दुश्मनी में आकर एक दिन करामत ने सिकंदर की गाड़ी पर हमला कर दिया और सिकंदर और उसकी बीवी दोनों मौका पर ही जान से हाथ धो बैठे। इस वक्त जाना सिर्फ 5 साल की थी। हयात और गुलनाज बेगम ने जाना को अपनी बेटी की तरह पालने का फैसला कर लिया। जरियून जाना से साल छोटा था। हयात ने करामत के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाई लेकिन उसे जल्द ही आज़ादी का परवाना मिल गया। लेकिन आज़ाद होने के बाद करामत बीमार हो गया और जल्द ही अपने अंजाम को पहुंच गया। गांव में सिर्फ एक ही स्कूल था जो 5वीं जमात तक था। सिकंदर की ख्वाहिश थी कि जाना खूब पढ़े और उसका नाम रोशन करे। हयात ने जरियून और जाना को गाँव के इकलौते स्कूल में दाखिल करवा दिया लेकिन जरियून को यह माहौल पसंद नहीं था। दोनों को करीबी शहर के एक स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। इसी स्कूल में आहद और जरियून की दोस्ती हो गई। जाना को दूसरे स्कूल में दाखिल करवा दिया गया था। अभी दोनों स्कूल में ही थे जब हयात की अचानक मौत हो गई। अम्मा जी बहुत बीमार पड़ गई थी और गुलनाज बेगम की हालत भी कुछ ऐसी ही थी। वक्त कुछ संभला तो जरियून ने बैरून मुल्क जाने की जिद शुरू कर दी और उसकी ये जिद पूरी करने में जाना का सबसे बड़ा हाथ था। अम्मा जी और गुलनाज बेगम को उसने कैसे और कितनी मिन्नतें करके मनाया ये वही जानती थी।
ان سب کے دوران زریون جتنا گاؤں اور یہاں کے لوگوں سے بھاگا تھا، جانا اتنی ہی ذمہ دار ہو گئی تھی۔ زریون کے حصے کی بھی ساری ذمہ داری اسی نے لے لی تھی، جیسے زریون نے نہیں جانا اس گھر کا بیٹا ہو۔ زریون اتنے سال میں صرف ایک دو بار ہی گاؤں آیا تھا۔ چودھری اصغر، میں نے سنا ہے کہ اپنا زرون واپس آ گیا ہے، فیقے نے سگریٹ پیتے ہوئے بتایا۔ یہ تو کیا بول رہا ہے، زرون واپس آ گیا؟ اصغر اپنے کھیتوں میں تھا، فیقے کی بات سن کر حیران ہوا۔ اصغر کی رنگت گندمی تھی اور قد کاٹ میں اچھا تھا، بڑی بڑی مونچھیں اور داڑھی بھی تھی۔ قمیض شلوار پہنے رفیق عرف فیقے کے ساتھ موجود تھا۔ فیقہ اس کا خاص آدمی اور دوست تھا، اپنی ان گناہگار آنکھوں سے دیکھا ہے اور سنا بھی۔ فیقے نے رازداری سے بتایا۔ یقین نہیں ہوتا، چل تو کہتا ہے تو مان لیتا ہوں، لیکن مجھے نہیں لگتا ایک ہفتے سے زیادہ ٹکے گا، اصغر نے کہا تو دونوں ہنسنے لگے۔ چودھری اصغر، اب اس کا کرنا کیا ہے؟ کہیں اسے ٹپکانے کا ارادہ تو نہیں تیرا؟ فیقے نے سوالیہ انداز اپنایا۔ فیقے کی بات سن کر اصغر قہقہے لگاتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ زرون بیٹا ایسا کر، جانا کے ساتھ زمینوں پر ہو آ جا، دیکھ جا کر کام کیسا چل رہا ہے۔ گلناز بیگم اپنے کمرے سے نکلی تو ان کی زریون پر پڑی نظر وہ اور اکیلا بیٹھا تھا۔ جانا کا نام سنتے ہی زریون کو جانا کی بات یاد آ گئی۔ امی، اس کا جانا ضروری ہے کیا؟ زریون کا موڈ آف ہو گیا۔ اس کا پتہ نہیں، لیکن تیرا جانا ضروری ہے۔ اتنے عرصے بعد آیا ہے، جا کر گاؤں دیکھ، لوگوں سے مل، ان کو بھی پتہ چلے چودھری حیات کا بیٹا آیا ہے۔ گلناز بیگم نے فخریہ انداز میں سب کہا تو زریون کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اچھا میری ماں، تھوڑی دیر تک جاؤں گا، زریون نے ہنستے ہوئے کہا تو گلناز بیگم مسکراتے ہوئے چلی گئیں۔ نازلی، اگر تم فری ہو تو کیا ہم بات کر سکتے ہیں؟ صدف نے نازلی کے روم کا دروازہ ناک کرتے ہوئے پوچھا، اور دروازہ پہلے سے کھلا ہوا تھا اور نازلی بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ ہاں کیوں نہیں، آؤ، نازلی نے مسکراتے ہوئے کہا اور بیٹھ گئی۔ صدف بھی نازلی کے سامنے بیڈ پر ہی بیٹھ گئی۔ صدف کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن ہچکچا رہی تھی، اور یہ بات نازلی اچھی طرح نوٹ کر چکی تھی۔ صدف کیا ہوا، پلیز جو کہنا ہے بے جھجک کہو۔ نازلی خود بھی سوچنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ اوکے، صدف نے گہری سانس لی۔ نازلی، دراصل بات یہ ہے کہ ممی چاہتی ہیں تمہاری جلد شادی کر دی جائے۔ صدف نے تھوڑا جھجکتے ہوئے بتایا۔ کیا؟ لیکن کیوں؟ یار صدف، ابھی تو مجھے بہت کچھ کرنا ہے، میں ابھی صرف صداقت سر کے ساتھ ہیلپ کرواتی ہوں، مجھے پریکٹس کرنی ہے، میرا پورا کیریئر پڑا ہے۔ نازلی رونے کو تھی۔ نازلی، میں نے ابھی تو ممی کو تھوڑا سمجھا دیا ہے، کچھ وقت کے لیے، شاید وہ یہ بات بھول بھی جائیں، لیکن صدف اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ صدف، یہ تم بات اچھی طرح جانتی ہو کہ میں زریون، آئی نو میری جان، لیکن ممی کو کیا بتاتی؟ صدف نے نازلی کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی وضاحت دے ڈالی۔ بھیا نے تو کچھ نہیں کہا نا؟ نازلی کو اچانک اپنے بھائی کا خیال آ گیا۔ بڑا ہونے کے ناطے وہ ان کا سربراہ تھا اور اس کی بات کوئی نہیں ٹال سکتا تھا۔ نہیں، میری بات نہیں ہوئی، اور نازلی تمہیں جو بھی کرنا ہے پلیز سوچ سمجھ کر کرنا۔ صدف نے نرم لہجے میں نازلی کو سمجھانا چاہا، لیکن نازلی کچھ کہے بغیر ہی چلی گئی۔ زریون تیار ہونے کے غرض سے اپنے روم میں آیا تو چونک گیا۔ جانا پہلے سے اس کے روم میں موجود تھی اور زریون کا سامان بکھرا ہوا تھا، کپ بورڈ بھی کھلی ہوئی تھی۔ واٹ دا؟ زریون اپنے غصے پر قابو پاتے آگے بڑھا اور جانا کو بازو سے پکڑ کر اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ یہ سب کیا ہے، بولو، زریون چلایا۔ زریون کی گرفت مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ جانا نے تکلیف کے تاثرات کو ظاہر نہ ہونے دیا اور ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھڑوایا۔ دیکھ نہیں رہے تمہارا سامان سیٹ کر رہی ہوں، جانا نے نظریں چراتے ہوئے جواب دیا۔ تمہیں کس نے اجازت دی میری چیزوں کو چھونے کی؟ انفیکٹ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری پرمیشن کے بغیر میرے روم میں آنے کی؟ زریون کا لہجہ سخت ہوتا جا رہا تھا۔ جانا کسی مجرم کی طرح اس کے سامنے کھڑی تھی۔ بس 5 منٹ اور لگیں گے، ویسے بھی اب جب تمہیں یہیں رہنا ہے تو ان کپڑوں کو بیگز میں رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ جانا کو رونا آ رہا تھا۔ یہ سب کہتے ہی جانا نے نیچے بکھرے ہوئے کپڑوں کو سمیٹنا شروع کر دیا۔ تم سے کس نے کہا کہ میں یہاں رہنے والا ہوں؟ زریون نے پوچھا۔ تو کیا چلے جاؤ گے؟ جانا نے زریون کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جانا کی آنکھیں زریون کو کنفیوز کر رہی تھیں، جیسے بہت کچھ بول رہی ہوں۔ میں کل واپس جا رہا ہوں، سن لیا؟ اب دفع ہو جاؤ یہاں سے، زریون نے کہا تو جانا کی آنکھیں بھر آئیں۔ جانا نے ایک نظر زریون پر ڈالی اور اپنے آنسوؤں کو ضبط کرتے ہوئے بھاگ گئی۔ نازلی پریشان تھی اور اسی پریشانی میں وہ قریبی پارک میں آ گئی اور احد کو بھی آنے کا کہا۔ نازلی کو احد پر پورا یقین تھا کہ وہ ہر مشکل میں اس کا ساتھ دے گا، اور ایسا تھا بھی۔ کیا ہوا نازلی، سب ٹھیک ہے؟ تم نے ایسے اچانک بلایا؟ احد فکر مند ہوا۔ احد پلیز ہیلپ می، مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا۔ نازلی کی آنکھیں نم ہونے لگیں۔ کیا ہوا؟ ہوا کیا ہے نازلی؟ احد نے نازلی کی آنکھوں میں نمی دیکھ کر تو تڑپ اٹھا، نازلی کو دونوں کندھوں سے تھاما اور قریب لگے بینچ پر بٹھا دیا اور خود زمین پر اس کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ نازلی میری طرف دیکھو، بتاؤ مجھے، بتاؤ گی نہیں تو میں کیسے ہیلپ کروں گا؟ احد نے نازلی کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا۔
अहद, मुझे सदफ ने बताया कि मम्मी मेरी शादी का सोच रही हैं और भैया को तो तुम जानते ही हो, अगर उन्होंने भी ये फैसला कर लिया तो मैं इनकार नहीं कर पाऊंगी। नाज़रीन ने खुद को नॉर्मल करते हुए सब बताया। पहले तो ये बताओ, परेशान क्यों हो, कैरियर के लिए या जरियन के लिए? अहद के लिए ये पूछना तकलीफ दे था। दोनों के लिए मुझे अपना कैरियर बनाना है और जरियन ने तो अभी तक अपने घर वालों को मेरे बारे में बताया तक नहीं। हमें अभी शादी नहीं करनी, लेकिन करनी तो है ना। अगर मम्मी ने किसी और को पसंद कर लिया तो? नाज़रीन ने अपना सर दोनों हाथों में गिरा दिया। बहुत तकलीफ दे है ये, लेकिन तुम्हारी खुशी मेरे लिए सबसे अहम है। अहद दिल ही दिल में नाज़री से कहने लगा। अहद प्लीज़ बताओ ना, क्या करूं? नाज़री आंखों में उम्मीद लिए अहद से पूछने लगी। जरियून अभी गांव गया है फैमिली के पास, तुम उससे बात करो, बल्कि उसे कहो कि वो तुम्हारे बारे में अपनी मदर से बात करे। जरियून हमेशा वही करता आया है जो वो चाहता है और उसकी फैमिली ने कभी उसे मना भी नहीं किया। अब भी प्रॉब्लम नहीं होगी और कैरियर की फिक्र ना करो। अगर दोबारा कोई बात हुई तो तुम्हारी मम्मी को वो भी समझा देंगे। अहद ने मुस्कुराते हुए कहा। तो नाजली पुरसुकून हुई। अब मैं चलता हूँ, मुझे काम है, अहद कहते हुए उठ खड़ा हुआ। थैंक्स अहद। नाजली भी खड़ी हो गई और अहद को हक करके शुक्रिया कहने लगी। अहद खुद को असियत में महसूस कर रहा था। इट्स ओके। अहद ने नाजली को अलग किया और नजरें मिलाए बगैर चला गया। जरियन खेतों में था जब उसे नाजली की वीडियो कॉल आई। हेलो नाजी, कैसी हो, आ गई याद? जरियन ने हंसते हुए पूछा। जरियन को यहाँ आए 3 दिन हो गए थे। एक तो वो आना ही नहीं चाहता था, ऊपर से जाना का रवैया जरियन उलझ कर रह गया था। इस सब के दौरान वो नाजली से ज़्यादा बात भी नहीं कर सका था। नाजली की कॉल से वो फ्रेश हो गया था। मैं ठीक हूँ, तुम्हें मिस कर रही हूँ। नाजली उदास थी। नाजली तुम ठीक नहीं लग रही, कोई बात हुई है क्या? जरियन को नाजली की फिक्र होने लगी। नाजली ने जरियन को अपनी परेशानी बताई तो जरियन के जहन में फिर से जाना का नाम आया। अब क्या बताता वो नाजली को, उसकी माँ ने सिर्फ सोचा है और यहाँ जाना खुद शुरू हुई है। जरियन क्या सोच रहे हो? और सुनो, मुझे अपने गांव तो दिखाओ, आखिर मैं भी तो देखूं मेरा ससुराल कैसा है। नाजली ने मुस्कुराते हुए कहा और वो जरियन को परेशान नहीं करना चाहती थी, इसलिए मौजू को बदलने की कोशिश की। हाँ क्यों नहीं, अभी दिखाता हूँ, जरियन ने कहा और अपने चारों एतराफ मोबाइल घुमाने लगा और साथ में चीज़ों के बारे में बताने लगा। जरियन, ये ट्रैक्टर तुम्हारा है? नाजली ने पूछा। हाँ है तो हमारा ही, अब प्लीज़ ये मत कहना, चलाकर दिखाओ, जरियन ने कहा तो नाजली हंसने लगी। नाजली सुनो मेरी बात, मैं पूरी कोशिश करूंगा वापस आने से पहले मैं अम्मी से तुम्हारे बारे में बात करूं। अब तुम बिल्कुल परेशान मत होना, ओके? अपना ख्याल रखना। जब मैं वापस आऊँगा तो हम ढेर सारी बातें करेंगे, जरियन ने नाजली को यकीन दिलाया। जरियन की बातों से नाजली की सारी टेंशन हवा हो गई थी। अब वो पहले की तरह खुद को फ्रेश महसूस कर रही थी। जरून जरियन ने कॉल एंड की ही थी, तभी दूर से आती आवाज़ सुनाई दी। जरियन ने पलट कर देखा, चौधरी असगर मौजूद था। जी? जरियन ने सवालिया अंदाज अपनाया। लगता है पहचाना नहीं, मैं असगर, तेरा कज़न। असगर ने हंसते हुए बताया। करामत ताया जी के बेटे हो तुम? जरियन हैरान हुआ। अम्मा जी? जाना रोती हुई अम्मा जी के कमरे में आई तो गुलनाज बेगम फौरन उठ खड़ी हुई। अम्मा जी भी जाना को रोता देखकर परेशान हो गई। क्या हुआ जाना? गुलनाज बेगम ने जाना का चेहरा अपने हाथों में लेते हुए पूछा तो जाना उनके गले लगकर रोने लगी। जाना क्या हुआ है, इधर आ मेरे पास। अम्मा जी ने जाना को अपने पास बुलाया तो जाना बेड पर उनके पास बैठ गई और फिर से रोने लगी। अम्मा जी? जरूर, जाना ने रोते हुए कहा। या अल्लाह खैर, क्या हुआ मेरे बेटे को? गुलनाज बेगम की तो जान ही निकल गई। अम्मा जी वो कल चला जाएगा, जाना ने रोते हुए बताया और अम्मा जी की गोद में सर रख लिया। क्या मतलब कल चला जाएगा? और किसने कहा तुझसे, बता मुझे। गुलनाज बेगम को जरियन के जाने का सुनकर बुरा लगा। अम्मी, उसने खुद कहा मुझसे, वो कल वापस जा रहा है, जाना ने बताया। जाना रोती हुई अम्मा जी की गोद में सर रखे वहीं सो गई। गुलनाज बेगम अभी भी अम्मा जी के कमरे में मौजूद थी। गुलनाज? अम्मा जी कब से खामोश थी। गुलनाज को पुकारा। जी? जी अम्मा जी? गुलनाज बेगम अम्मा जी के तासरात से घबरा गई थी। चेहरे पर छाई संजीदगी और अम्मा जी का अंदाज बता रहा था कि वो कोई फैसला ले चुकी हैं। गुलनाज? जाना को मैंने कभी भी रोने नहीं दिया, कभी कमज़ोर नहीं पड़ने दिया। अब वक्त आ गया है हयात का किया हुआ वादा पूरा करने का। अम्मा जी? फैसला कुन लहजे में बोली। अम्मा जी? जरूर तो जा रहा है। गुलनाज बेगम को फिक्र होने लगी। अम्मा जी ने तो फैसला सुना दिया, लेकिन जरियून? बस गुलनाज, कल जाना और जरून का निकाह होगा, तैयारियां करो जाकर। जरियून देर रात हवेली वापस आया था। सारा दिन वो मसरूफ रहा, गांव के लोगों से मिला, उनके मसाइल भी सुने और ज़मीनों पर भी गया। जरियून ने वापस जाने का पक्का इरादा कर लिया था, उसकी वजह सिर्फ जाना थी। लेकिन जाने से पहले वो नाज़ली के बारे में बात करना चाहता था। जानता था गुलनाज बेगम और अम्मा जी उसे जाने नहीं देंगी, लेकिन
अब हर हाल में जरियून वापस जाना चाहता था। जरियून सीधा गुलनाज बेगम के कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा नॉक किया लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। हैंडल घुमाया तो दरवाज़ा खुलता चला गया। गुलनाज बेगम जाग रही थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर चौंकी और जरियून को देखकर हल्का सा मुस्कुराई थी। क्या हुआ अम्मी, आप ठीक तो हैं? जरियून गुलनाज बेगम की हालत को देखकर परेशान हो गया। वो थकी हुई लग रही थी और उदास भी। हाँ ठीक हूँ, गुलनाज बेगम ने इस्बात में सर हिलाया। जरियून उनके पास ही बैठ गया और उनका हाथ थाम लिया। अम्मी, आप मुझे बता सकती हैं? जरियून ने इन्हें यकीन दिलाया। तो बात बता, कैसा रहा दिन? गुलनाज बेगम ने पूछा। बहुत थक गया, आज सारा दिन मसरूफ रहा। एक बात तो तय है, जो मर्जी हो जाए ये गांव के मसाइल कभी ख़त्म नहीं होने। जरियून ने अपनी राय दी, जिस पर गुलनाज बेगम उससे खफा हो गई। अच्छा अम्मी, नाराज़ ना हो, मुझे बताएं क्या हुआ है? आप इतनी उदास क्यों हैं? जरियून को अब भी उनकी फिक्र थी। तो कोई बात करने आया था? गुलनाज बेगम ने पूछा। नहीं, कोई खास बात नहीं, जरियून ने मुस्कुराते हुए कहा। वो बात करना चाहता था लेकिन इस ख्याल से कि कहीं गुलनाज बेगम को ये ना लगे कि वो उनके लिए नहीं बल्कि नासरी के लिए गांव आया है, जरियून ने अपना इरादा बदल लिया। जरियून अम्मी, जरियून, गुलनाज बेगम ने जरियून को मुखातिब किया तो जरियून ने अपने नाम पर जोर दिया। अच्छा जरियून, अब ठीक है? गुलनाज बेगम मुस्कुराते हुए बोली तो जरियून ने इस्बात में सर हिला दिया। तुझे पता है जरियून, जाना को ना तेरा नाम बड़ा मुश्किल लगता था। जरियून कहना नहीं आता था इसलिए तुझे जरून कहती थी और उसकी तरफ देखते हुए सब ने तुझे जरून कहना शुरू कर दिया। गुलनाज बेगम माजी की याद करके हंसने लगी। जरियून को जाना के बारे में बात करना नागवार गुजरा था लेकिन गुलनाज बेगम को हंसते देखकर जरियून मुस्कुराने लगा। जब तेरे अब्बा बीमार हुए तो हम परेशान हो गए थे जाना, और तुझ में कभी फर्क थोड़ी किया था। तेरे अब्बा ने बहुत सोच समझ कर एक फैसला लिया था, जुबान दी थी अम्मा जी को। गुलनाज बेगम बात करते हुए अचानक खामोश हो गई। क्या हुआ अम्मी, आप चुप क्यों हो गई? और अब्बा ने क्या जुबान दी थी? जरियून को दाल में कुछ काला लगा। जरियून, कल तेरा और जाना का निकाह है। गुलनाज बेगम ने नजरें चुराते हुए जरियून के सर पर बॉम्ब गिरा दिया। क्या? जरियून का मुंह खुले का खुला रह गया। गुलनाज बेगम का हाथ छोड़कर वो खड़ा हो गया। जरियून, समझने की कोशिश कर, तेरे अब्बा ने जुबान दी थी और जाना वो तुझे बहुत चाहती है। तेरे लिए उसने इतने अच्छे अच्छे रिश्तों को ठुकराया है, तो अगर अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारा है ना तो ये उसी की कोशिशों का नतीजा है। वो सारे काम, सारी जिम्मेदारी जो तेरी थी वो सब जाना ने उठा रखी है। कोई तुझ पर उंगली ना उठाए कि तू अपनी जिम्मेदारी कबूल नहीं कर रहा। इसके लिए वो दिन रात मेहनत करती है ताकि तेरे अब्बा और सिकंदर भाई का नाम खराब ना हो। जरियून, अगर तूने इनकार कर दिया ना तो मैं किसी से नजरें नहीं मिला पाऊंगी। गुलनाज बेगम बस बोलती चली गई। माँ की आंसू देखकर जरियून खुद को बेबस महसूस कर रहा था। अम्मी, अगर मैं कहूँ कि मैं किसी और को चाहता हूँ तो? जरियून को नाजली का ख्याल आने लगा। क्या वो बर्दाश्त कर पाएगी? तू भूल जा उसे, गुलनाज बेगम ने कहा तो जरियून नफ़ी में सर हिलाते हुए कमरे से निकल गया। फवाद भाई और आहत का फ़ोन ऑफ आ रहा है, क्या आपको कुछ आइडिया है कि वो कहाँ है? नाजली ने फवाद से पूछा। फवाद ऑफिस के लिए निकल रहा था। नाजली की आवाज़ पर रुक गया। वो अपने घर गया है, कल तक आ जाएगा, फवाद ने मुस्कुराते हुए बताया। थैंक यू, नाजली बमुश्किल मुस्कुराई। जाना आज सही मैनों में हवाओं में उड़ रही थी। उसके उठते ही अम्मा जी ने उसे निकाह के बारे में बता दिया था, जबकि जरियून अपने कमरे में बंद होकर रह गया था। नाजली की बार बार कॉल आ रही थी और जरियून में अटेंड करने का हौसला नहीं था। किस मुसीबत में फंस गया हूँ, आगे कुआं पीछे खाई। जरियून खुद को गांव आने पर ही कोसने लगा था। जरियून, गुलनाज बेगम ने दरवाज़ा नॉक करने के साथ ही जरियून को आवाज़ दी तो जरियून को ना चाहते हुए भी दरवाज़ा खोलना पड़ा। जी अम्मी, जरियून ने दरवाज़ा खोलते हुए पूछा। माशाल्लाह, मेरा शहजादा कितना प्यारा लग रहा है। गुलनाज बेगम ने जरियून को देखते ही बेसाख्ता कहा। जरियून बेटा, उदास मत हो, जो हो रहा है अच्छे के लिए हो रहा है। चल आजा, शाबाश, मौलवी साहब आ गए हैं। गुलनाज बेगम जरियून की हालत समझ रही थी लेकिन इन्हें हरगिज अंदाजा नहीं था कल रात किसी और को चाहे जाने वाली बात सच है। सब मुलाजिम और गांव के कुछ खास लोग हॉल में मौजूद थे। हॉल में आने से पहले जरियून ने अपना फ़ोन ऑफ कर दिया था। मौलवी साहब जाना से पहले ही इजाज़त ले चुके थे। जल्दी निकाह पढ़ा दिया गया। हवेली में तमाम मुलाजमों को जरियून के हाथों कपड़े और दीगर अशिया तकसीम करवाई गई। सारे गांव में खाना और मिठाई बांटी गई। शब्बो, ये खास थाल है, इसे तो खुद करामत की हवेली देकर आएगी, अम्मा जी ने हुक्म दिया। जरियून इन तमाम रस्मों से जान छुड़वाकर अपने रूम में आराम के लिए आया लेकिन आगे का मंजर देखकर दंग रह गया। गुलनाज बेगम, शब्बो
और फोटोग्राफर मौजूद थे और जाना बेड पर बैठी पोज लगा रही थी। पूरे कमरे को सजाया गया था। जरून साहब भी आ गए। जरियून वापस जाने के लिए मुड़ा ही था जब शब्बू की नजर पड़ गई। जरून बेटा, तेरा ही कमरा है, आजा देख जाना की फोटो कितनी प्यारी आ रही है, गुलनाज बेगम ने खुश होते हुए कहा। जरियून का दिल चाह रहा था कि वो कहीं भाग जाए, लेकिन फरार के सारे रास्ते वो पहले ही यहाँ आकर बंद करवा चुका था। सर, आप भी आ जाएं, आपकी तस्वीर। फोटोग्राफर झिझकते हुए बोला। उसे शहर से बुलाया गया था। जरियून इनकार करने वाला था, लेकिन गुलनाज बेगम के इसरार पर उसे तस्वीरें बनानी ही पड़ी। सर, आप बेड पर साथ बैठें, फोटोग्राफर ने कहा तो जरियून जाना को देखने लगा, जो उसे ही देख रही थी। फिर क्या था, बस फोटोग्राफर हदायत देता रहा और जरियून मजबूरन सब करता रहा। सर, यहाँ विंडो के पास खड़े हो जाएं। मैम, थोड़ा पास आएं। सर, मैम के कंधे पर हाथ रखें, थोड़ा मुस्कुराएं। सर, मैम की तरफ देखें, इधर देखें थोड़ा और, आंखों में देखें। मैम, मिरर के सामने बैठें। सर, आप इनके पीछे खड़े हो जाएं। सर, लास्ट वन, मैम के साथ सेल्फी लें। नाजली कल से जरियून को फ़ोन कर रही थी। पहले तो वो अटेंड नहीं कर रहा था, फिर फ़ोन ऑफ कर दिया गया और ऊपर से आहत भी बिना बताए चला गया था। रात के 2 बज रहे थे और वो अभी भी विंडो के पास खड़ी जरियून को फ़ोन ही कर रही थी। ना जाने कल से वो कितने मैसेज भी कर चुकी थी। नाज़ली का सब जवाब दे गया और वो रोने लगी। विंडो बंद करने लगी थी जब उसकी नज़र पार्किंग में खड़ी जरियून की कार पर पड़ी। नाज़ली हैरान हुई, कहीं जरियून मुझे सरप्राइज तो नहीं देना चाहता। नाज़ली सोचते हुए मुस्कुराने लगी। जाना जरियून के अपार्टमेंट को देख रही थी। दरवाजे के दाएं तरफ सोफे थे, उनके बिल्कुल सामने किचन था। किचन के साथ आगे पीछे 2 कमरे और उनके आगे दरवाजे के बिल्कुल सामने सीढ़ियां थी। ऊपर की मंजिल पर एक रूम था। जरियून सोफे पर नीमतराज था, आंखें बंद थी कि वो नाजली के बारे में सोच रहा था। वो दोनों कुछ देर पहले ही पहुंचे थे। रात की तारीकी में वो जाना को लेके तो आया था, लेकिन अब वो खुद मुश्किल में फंस गया था। जरियून अपनी ही सोचों में गुम था जब डोर बेल हुई। जरियून फौरन उठा और दरवाजा खोलने के बजाय जाना को देखने लगा। वो ऊपर रूम से ही आ रही थी। जरियून आगे बढ़ा और जाना को चुप रहने का इशारा करते हुए ऊपर रूम में ले आया। क्या हुआ, जाना को कुछ समझ ना आया। चुप रहो, अब जब तक मैं ना कहूं तुम रूम से नहीं निकलोगी। इनफैक्ट तुम यहाँ हो इस बात का भी पता नहीं चलना चाहिए। जरियून जाना को वार्न करते दरवाजा खोलने गया। जरियून ने हॉल से देखा तो उसे नाजली का चेहरा नजर आया। जरियून को पसीना आने लगा। खुद को कंपोज करते हुए जरियून ने दरवाजा खोल दिया। सरप्राइज, नाजली ने सरगोशी के अंदाज में कहा और हंसने लगी। क्या हुआ जरियून, पसीना क्यों आ रहा है? मुझे सरप्राइज देने वाले थे और खुद हो गए, नाजली ने हंसते हुए कहा और जरियून को हग कर लिया। नाजली, टाइम काफी हो गया, तुम सो जाओ, हम सुबह मिलते हैं। जरियून ने नाजली को दूर करते हुए नरमी से कहा। हाँ, तुम भी थक गए होगे और सॉरी, हाँ मैंने तुम्हारा सरप्राइज खराब कर दिया। नाजली एक आंख दबाते हुए बोली। जरियून ने बमुश्किल नाजली को स्माइल पास की और नाजली के जाने के बाद दरवाजा बंद करके रूम में आ गया। कौन था दरवाजे पर? जाना ने पूछा। उसे जरियून का यूं उसे छुपाना नागवार गुजरा था। एक बात मेरी सुन लो, मैंने ये शादी मजबूरी में की है, तुम्हें यहाँ ले आया हूँ। इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि तुम मेरे सर पर नाचने लगो। जरियून संजीदगी से जाना को बताने लगा। जरियून की बात पर जाना के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई थी। तो क्या कहना चाहते हो जरियून? जाना, देखो जाना, मैं नहीं चाहता किसी को भी यहाँ हमारे निकाह का मालूम हो। तुम यहाँ हो ये बात भी किसी को पता नहीं चलना चाहिए। जरियून जाना से नजरें मिलाए बगैर बोल रहा था। मैंने ऐसा कौन सा जुर्म कर दिया जो मेरा वजूद ही गायब करना चाहते हो? जाना जरियून के सामने आते हुए पूछने लगी। क्योंकि मेरी जिंदगी में तुम्हारी कोई अहमियत नहीं है और ना ही तुमसे कोई ताल्लुक रखना चाहता हूँ। मेरे इस बेडरूम में आज तक मेरा कोई फ्रेंड नहीं आया, ना आएगा और मजबूरन मुझे तुम्हें यहाँ रहने की इजाज़त देनी पड़ेगी। जरियून को अफसोस हो रहा था। बहुत शुक्रिया तेरा, मुझ नाचीज़ को इस कमरे में रहने की इजाज़त दी। जाना के लहजे में तलखी नुमायां थी। जरियून जाना को नज़रअंदाज करते हुए उसे मजीद हदायत देने लगा। जाना और जरियून सारी रात जागते रहे। जरियून सोफे पे था और जाना उसके बेड पे। जाना कब सोई उसे पता ही नहीं चला। सुबह के 6 बज रहे थे जब जरियून उठा और फ्रेश होने चला गया। ऑफिस के लिए तैयार होकर किचन में आ गया। फ्रिज से जूस निकाला और ग्लास में डालने लगा। जूस पीकर ऑफिस के लिए जाने लगा तो याद आया कि रूम में है। जरियून बेड के साइड टेबल से क्या उठाने लगा जब उसकी नज़र सोती हुई जाना पर पड़ी। हल्के गुलाबी रंग की शलवार कमीज पहने सो रही थी। लंबे बालों की चोटी एक तरफ थी। सोती हुई कितनी मासूम लग रही है, ये आफत की परकाला जागते ही अपने असल रूप में आ जाएगी। जरियून ने जाना को देखते हुए सोचा। सदफ, फवाद भाई ऑफिस के लिए चले गए क्या? नाजली ने पूछा। हाँ चले गए, तुम नहीं गई? सदफ मानो के कपड़े चेंज करते हुए पूछने लगी। नहीं, आज देर हो से जाऊंगी, नाजली ने मुस्कुराते हुए बताया। खैर तो है, कल तो रोने वाली थी और आज मुस्कुराहट ही नहीं जा रही। सदफ ने अबरू चुकाते हुए पूछा।
जरियून वापस आ गया, नाजली ने पुरजोश अंदाज में बताया तो सदफ हंसने लगी। मानो देखा आपने अपनी खाला को। सदफ के सदफ मानो की गाल पे बूसा देते हुए बोली तो नाजली हंसने लगी। जरियून नाजली का सामना करने से हिचकिचा रहा था और जाना से बचकर वो ऑफिस जल्दी आ गया, और कर भी क्या सकता था। अब मैं क्या करूं, मुझे नाजली को सब बताना चाहिए। नहीं, अगर वो ना समझी तो जाना को वापस भेज देता हूँ, पर नहीं, अगर वो वापस गई तो अम्मी मुश्किल में फंस जाएंगी और अम्मा जी। जरियून हालात से बचने की तरकीब सोचने लगा और हर बार खुद ही तरदीद कर देता। अभी ये सिलसिला जारी था जब नाजली का मैसेज आया। मैं आई थी, तुम शायद ऑफिस के लिए निकल गए। जरियून, क्या हम आज एक साथ डिनर कर सकते हैं प्लीज़? आई नो ऑफिस का काम ज़्यादा होगा अब, बट मुझे बात करनी है, मैं तुम्हारा वेट करूँगी। ये सब पढ़कर जरियून अपना सर पकड़कर बैठ गया। करामत की हवेली के बाहर सिकंदर हयात वालों की गाड़ी रुकी तो वहां कोहराम मच गया। चौधरी साहब, बाहर वो सिकंदर हयात वालों की गाड़ी आई है। एक मुलाजिम भागता हुआ असगर के पास आया। क्या मतलब है, वो लोग क्यों आए हैं? ना, असगर तो बाहर नहीं जाएगा, और तू जाकर गेट बंद कर दे। अगर जोर जबरदस्ती करें तो पूरा जवाब देना। असगर की माँ ने असगर को उठते देखा तो उसका हाथ पकड़कर वापस बैठने का इशारा किया। करामत की मौत के बाद इन्हें हर वक्त असगर की फिक्र रहती थी। असगर अपनी दोनों बहनों से छोटा था। छोटा और इकलौता होने की वजह से माँ और बहनों की जान बसती थी उसमें। दोनों बहनों की शादी इन्हीं की तरह जिम्मेदार घरानों में हुई थी। अम्मा, कुछ नहीं होगा मुझे, और तेरा ये असगर इतना कमज़ोर नहीं है, भरोसा रखा कर मुझ पे। असगर अपनी मूछों को ताव देते हुए बोला। जाना सुबह देर से उठी थी। जरियून को ना पाकर वो समझ गई थी वो जानबूझकर उसके उठने से पहले चला गया है। इतने दिन अपार्टमेंट बंद रहा। रात को थकन और परेशानी में एहसास नहीं हुआ, लेकिन अब जगह जगह गर्द जमी नजर आ रही थी। बेडरूम में चीज़ें भी बिखरी पड़ी थी। जाना किचन में आई और खाने के लिए सामान दिखने लगी। ब्रेड, जैम, अंडे, दूध और जूस, इनके अलावा उसे और कुछ ना मिला। जाना को गांव की याद आने लगी, जहाँ किचन सब्जियों और फलों से भरा होता। जाना की फरमाइश पर देसी खाने पकाए जाते। इतनी बड़ी हवेली, हर वक्त की रौनक और काम करने को मुलाजिम। जाना आह भर कर रह गई। नाश्ते के बाद जाना ने घर की सफाई करने की ठान ली। शब्बो, मदद कर मेरी। जाना बेध्यानी में शब्बो को पुकारने लगी। फिर जाना को जरियून की बात याद आ गई। वो यहाँ मौजूद ही किसी को पता नहीं चलना चाहिए। जाना इस बात का ख्याल रखते हुए कि आवाज़ अपार्टमेंट से बाहर ना जाए, सफाई करने लगी। बेडरूम में आई और अपना बैग खोलकर कपड़े निकालने लगी। असगर के कहने पर गाड़ी को हवेली के अंदर दाखिल होने दिया गया। गाड़ी रुकी तो असगर चौंक गया। शब्बो। असगर ने शब्बो को गाड़ी से निकलते देखा तो हैरान हुए बिना न रह सका। असगर ने बिना कुछ कहे शब्बो को अंदर आने का इशारा किया। शब्बो एक बड़ा सा थाल, जिसमें यकीनन मिठाई और दीगर अशिया थी, उठाए हवेली के वसी हॉल में आ गई। सत बिस्मिल्लाह, आज कैसे इस हवेली को रौनक बख्शने का ख्याल आया? असगर अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए कहा तो शब्बो घूर कर रह गई। ये कौन है असगर? असगर की माँ ने शब्बो को गौर से देखते हुए पूछा। अम्मा, ये शब्बो है, जाना बीबी की खास। असगर ने खास पर जोर देते हुए बताया। ये लड़की क्यों आई है यहाँ? असगर की माँ, जिसका नाम रुबीना बी था, पूछा। अम्मा जी, आपके लिए खास मिठाई भेजी है, शब्बो ने मुस्कुराते हुए बताया, और रुबीना बीबी के सामने मेज पर थाल रख दिया। किस खुशी में? रुबीना बीबी तीखे तेवर लिए पूछने लगी। जाना बीबी और जरियून साहब का निकाह, बल्कि पूरा ब्याह हो गया है जी। शब्बो असगर को देखते हुए बोली। ये क्या बकवास है? जाना बीबी का ब्याह हो गया और वो जरून मान गया? असगर को तशवीश हुई। हाँ जी, ब्याह भी हो गया और जरून साहब हमारी जाना बीबी को अपने साथ शहर भी ले गए। शब्बो ने चेहरे पर तपा देने वाली मुस्कुराहट सजाते हुए बताया। ए लड़की, जुबान संभाल कर बात कर, नौकरानी है तो नजरें नीची रखकर। तेरी हिम्मत कैसे हुई असगर से इस लहजे में बात करने की? रुबीना बीबी चिल्लाते हुए खड़ी हुई। शब्बो असगर पर अफसोस भरी निगाह डालकर सर नफी में हिलाते हुए वापस पलट गई। असगर शब्बो के पीछे गया और उसका हाथ पकड़कर एक कमरे का दरवाज़ा खुला था, उस कमरे में ले आया। छोड़ो मेरा हाथ, शब्बो चिल्लाई। असगर ने शब्बो के मुंह पर हाथ रखते हुए उसे चिल्लाने से रोका। मुझे तेरा नंबर चाहिए। और ये आंखें क्या फाड़ फाड़ कर देख रही है? मोबाइल फ़ोन तो होगा ना तेरे पास? चल नंबर लिखवा अपना। असगर ने शब्बो के मुंह से हाथ हटाते हुए कहा। क्या तुझे मेरा नंबर चाहिए? शब्बो झंझलाहट का शिकार थी। असगर उसका नंबर मांगेगा, शब्बो को इस बात की कहाँ उम्मीद थी। अब क्या लिख कर दूं? चल अपना नंबर बता, मैं अभी कॉल करके कंफर्म करूंगा कि ये तेरा ही नंबर है, फिर जाने दूंगा। असगर ने आगे होकर बताया। और अगर ना दूं तो? शब्बो ने असगर की आंखों में देखते हुए निडर अंदाज में पूछा। तो तू इस हवेली में कैद हो जाएगी। तेरा बाहर सिर्फ ड्राइवर है, जो सिर्फ मेरे एक इशारे पर चुपचाप वापस चला जाएगा। असगर ने बत्तीसी की नुमाइश करते हुए कहा और हंसने लगा। शुक्र है जरियून तुम आ गए, मैं बहुत परेशान थी। तुम बताओ, तुम्हारी अम्मी कैसी हैं? नाजली ने पूछा। वो दोनों इसी रेस्टोरेंट के गार्डन में बैठे थे। वादा किया था तुमसे, कैसे ना आता। और अम्मी काफ़ी बेहतर हैं, जरियून ने मुस्कुराते हुए बताया। क्या बातें हो रही हैं मेरी पीठ पीछे? आहत की आवाज़ पर नाजली ने मुड़कर देखा तो आहत हंसने लगा।
जरियन और आहद गले मिले और आहद भी उनके साथ नरम व नाजुक घास पर बैठ गया। नाजली नाराज हो क्या? आहद ने नाजली का रुख अपनी तरफ करते हुए पूछा। तुम्हें क्या फर्क पड़ता है, तुम जाओ। बिना बताए नाजली खफासी बोली थी। आहद के चेहरे पर मुस्कुराहट गहरी हो गई। जरियन सारा दिन काम नहीं कर पाया। बहुत सोचने के बाद वो इसी नतीजे पर पहुंचा कि वो नाजली को कुछ नहीं बताएगा, और जाना को तो पहले ही वो बोल चुका है कि वो किसी के सामने नहीं आएगी। आहद उस दिन नाजली से मिलने के बाद कमजोर पड़ गया था, इसलिए अपने घर चला गया। इन 2 दिनों में वो भी संभल चुका था। एक बार फिर से उसने अपने दिल को समझा लिया था कि नाजली उसकी नहीं है। वो उसे चाह तो सकता है लेकिन पा नहीं सकता। अच्छा ना यार, सॉरी, देखो कान पकड़ रहा हूँ, आहद ने कान पकड़ते हुए कहा तो नाजली हंस पड़ी। डिनर के बाद आहद ने इजाज़त चाही। आहद, मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। नाजली ने जरियन को कनखियों से देखते हुए कहा तो जरियन घुर कर रह गया। इसका मतलब साफ था कि वो जरियन से अभी भी नाराज़ है। हाँ क्यों नहीं, आहद ने भी हंसते हुए कहा, और दोनों जरियन को हाथ हिलाते चले गए। देखता हूँ कब तक नाराज रहती हो। जरियन ने नाजली को टेक्स्ट किया। वो कॉल ना अटेंड करने पर नाराज थी। जरियन को अचानक ही जाना का ख्याल आया। वो जानता था किचन में कुछ खाने को नहीं है। अच्छा है मरे भूखी। जरियन ने खुद कलामी की और लॉन्ग ड्राइव पे निकल गया। नाजली कहाँ थी तुम? नाजली दरवाजा बंद के दबे पांव सीढ़ियों की तरफ जा रही थी। सदफ की आवाज पर हड़बड़ा गई, गिरते गिरते बची। तौबा है सदफ, तुमने डरा ही दिया। नाजली अपना हाथ दिल पे रखे गहरी सांस लेने लगी। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है, सदफ ने पुरस्कून लहजे में कहा। क्या बुखार तो नहीं है? फिर यूं बहकी बहकी बातें क्यों कर रही हो? नाजली आगे बढ़कर सदफ के माथे पर अपना हाथ रखते हुए कहने लगी। नाजली, जरियन सिर्फ तुम्हारा नहीं बल्कि फवाद का भी फ्रेंड है। फवाद चाहे कुछ भी ना कहे, लेकिन मैं समझती हूँ उसे इससे उसे तुम्हारा यूं देर रात जरियन के साथ रहना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। सदफ ने नाजली को बैठने का इशारा किया और खुद भी उसके सामने सोफे पर बैठते हुए उसे समझाने लगी। सदफ, अगर तुम्हें या फवाद भाई को मेरे यहाँ रहने से मसला है तो साफ साफ कहो ना। चली जाऊंगी यहाँ से। मैं तो पहले यहाँ नहीं रहना चाहती थी, तुमने ही जबरदस्ती मम्मी से बोला मेरे यहाँ रुकने का। नाजली पैर पटकते हुए अपने रूम में चली गई। पहले जरियन सारा दिन घर से बाहर रहता था। अपार्टमेंट की सफाई 1-2 दिन के बाद एक लड़का आकर करता था, लेकिन अब जाना की वजह से जरियन को उसे हटाना पड़ा। जाना को आए 1 माह हो चुका था। जरियन आज रात फिर से लेट आया था। जरियन के आते ही जाना उसके साथ लगे रोने लगी। क्या हुआ जाना, रो क्यों रही हो? अम्मी तो ठीक है ना? जरियन को पहला ख्याल अपनी माँ का आया था। जरूर, मेरा दम घुटता है इस कैद में। तू जल्दी चला जाता है और इतनी देर से आता है। मैं पागल हो जाऊंगी। मैं इस कैद की, इस तन्हाई की आदी नहीं हूँ। जाना ने एक ही सांस में सब बताया। जाना की बात सुनकर जरियन ने एक झटके से उसे खुद से दूर किया। ये कैद तुमने खुद अपने लिए चुनी है। जरियन ने जाना को बाबर करवाया और बेडरूम में चला गया। जाना भी जरियन के पीछे पीछे आ गई। क्या मसला क्या है? तुम्हारा बहुत शौक था ना तुम्हें मुझसे शादी करने का, कर ली अब भुगतो। जरियन ने तंजिया लहजे में कहा और अलमारी से अपने कपड़े निकालकर फ्रेश होने चला गया। जरियन फ्रेश होकर आया तो जाना अभी भी उसके इंतजार में थी। पीछे हटो, मुझे सोना है। जरियन ने स्पाट लहजे में जाना से कहा, जो उसका रास्ता रोके खड़ी थी। आज नहीं जरून, जो तूने कहा मैंने किया। मैं किसी के सामने ना आऊं, घर से बाहर मेरी आवाज ना जाए, किसी को हमारे रिश्ते का पता ना चले, अम्मा जी और अम्मी को परेशान ना करूं। सब किया मैंने, सब बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन तेरी नजरों में अपने लिए नफरत नहीं। जाना जरियन का गिरबान पकड़े बो रही थी। आंसू बगैर रुके बह रहे थे। अच्छा अच्छा, बस अब ये मगरमच्छ के आंसू बहाना बंद करो, करता हूँ कुछ। जरियन ने बेजारी से जवाब दिया। जाना को एक तरफ हटाते हुए बेड पर लेट गया। जाना भी उस आंसू साफ करते बेड की दूसरी तरफ लेट गई और लाइट भी ऑफ कर दी। जरियन जाना से दुश्मनी अफोर्ड करने की पोजीशन में नहीं था। उसे खुद भी एहसास था जाना सच में उस सब की आदि नहीं है। ऊपर से वो अम्मा जी की पूरी कॉपी है। अगर जरियन ने हद पार की तो वो अपनी मनवा कर छोड़ेगी। तो बेहतरी इसी में थी कि वो उसकी मान ले। शब्बो जाना के जाने के बाद उसी के कमरे में रहती थी। शब्बो सो रही थी और उसका फोन बज रहा था। आखिर कितनी बार नजरअंदाज करती, बिलाकर उसे उठाना ही पड़ा। मोबाइल की स्क्रीन पर चौधरी असगर का नाम देखकर शब्बो को गुस्सा भी आया और हैरत भी। अब भला इस कमबख्त को इस वक्त कौन सा काम होगा? शब्बो ने खुद कलामी करते कॉल अटेंड की और फोन कान से लगा लिया। तू सोई नहीं अभी तक? असगर अपनी हंसी को बमुश्किल रोक पाया। चौधरी असगर, तेरा दिमाग ठीक है या पी रखी है? शब्बो असगर की बात पर आग बगोला हो गई। ओ बस कर शब्बो, बुजुर्ग कहते हैं देर रात गुस्सा नहीं करते, वरना कुड़ियों का रंग काला हो जाता है। असगर ने हंसते हुए कहा। चौधरी, अल्लाह करे तेरा ट्रैक्टर खराब हो जाए, तू कल हवेली से निकलते तेरी गाड़ी पंचर हो जाए, तू सारा दिन धूप में सड़सड़ कर काला हो जाए। शब्बो के मुंह में जो आया वो बोलती गई और असगर की बात बिना सुने फोन बंद कर दिया। नाजली यार, अच्छा
बात मत करो, लेकिन मेरी तरफ देखो तो सही। जरियून ड्राइव कर रहा था, लेकिन सारा ध्यान नाजली की तरफ था। नाजली अपना रुख मोड़े आंसुओं जब्त करती तेजी से गिरते हुए मनाजिर को देख रही थी। एक सुनसान सड़क पर आकर जरियून ने गाड़ी एक तरफ रोकी और बाहर निकल आया। नाजली को भी जबरदस्ती खींच कर निकाला। नाजली, प्लीज समझने की कोशिश करो, जरियून ने नाजली का चेहरा अपने हाथों में लेते हुए प्यार से कहा। क्या समझू मैं जरियून, क्या? नाजली जरियून के हाथ झटकते हुए बोली। आंसू बहने में कामयाब हो चुके थे। नाजली, मैं शहर से बाहर थोड़ी जा रहा हूँ, इसी शहर में रहूंगा, जरियून बोला। जरियून, मुझे सिर्फ ये जानना है कि तुम अपार्टमेंट छोड़कर क्यों जा रहे हो। एक मिनट, तुमसे ये सब सदफ ने कहा ना करने को, नाजली पूछते पूछते जैसे खुद ही समझ गई। व्हाट? वो मुझे क्यों कहेंगी ऐसा करने को? और ये सदफ हमारे दरमियान कब से आ गई? जरियून ने अब्रू उचकाते हुए पूछा। मैडम का ख्याल है फवाद भाई, मेरा तुम्हारे साथ रहना अच्छा नहीं लगता, नाजली मुंह बनाते हुए बोली। जरीन इस बात पर शर्मिंदा हो गया। ये तो उसने कभी सोचा ही नहीं था। जो भी है, फवाद उसका फ्रेंड है और नाजली सदफ की बहन। वो देर रात तक उसके साथ रहेगी, बुरा तो लगेगा। नाजली, सारा दिन मैं ऑफिस में होता हूँ, मेरा सारा फ्री टाइम तुम्हारे या आहद के साथ गुजरता है। मैं अपार्टमेंट में सिर्फ सोता हूँ, मैं कहीं भी सो जाऊँ, इससे हमारे रिलेशनशिप पर क्या फ़र्क पड़ता है? जरियून नाजली के आंसू साफ करते हुए उसे नरमी से पूछने लगा। आहद की बात पर नाजली उसकी बात पर नाजली हल्का सा मुस्कुराई, जैसे वो उसकी बात समझ गई हो। चलो अभी उदास मत हो, मैं ऑफिस नहीं जा रहा, तुम भी मेरी वजह से काफ़ी लेट हो गई हो, अब जाने का फ़ायदा नहीं। हम आज सारा दिन एंजॉय करेंगे। जरियून नाजली के चेहरे पर आए बालों को चेहरे से हटाते हुए अपना प्लान बताने लगा। अम्मी जी, मैं जानती हूँ सिर्फ जरूर ही नहीं, आप भी मुझसे नाराज़ हैं। जाना नए घर के छोटे से लॉन में चहलकदमी करते हुए गुलनाज बेगम से फ़ोन पर बात कर रही थी। लो भला, मैंने क्यों नाराज़ होना है? गुलनाज बेगम अपने कमरे में मौजूद थी। अम्मी जी, जानती हूँ ज़रून को भी यही लगता है कि मैं ज़बरदस्ती उसकी ज़िंदगी में दाखिल हुई, लेकिन ये फैसला तो चाचा जी बहुत पहले कर चुके थे ना। जाना बात करते हुए एक लम्हे को रुकी। और आपने और अम्मा जी ने भी मुझे कभी नहीं रोका। ज़रून सिर्फ मेरा है, इतना यकीन आप दोनों ने ही दिलाया था, तो मेरा क्या कसूर है? अचानक निकाह भी आप दोनों के कहने पर हुआ, वरना मैं तो सारी उम्र इंतज़ार कर सकती थी। जाना जज्बाती हो रही थी, बात करते हुए आंखों में नमी उतर आई थी। बस कर जाना, तू ये सब क्यों सोच रही है? देख, जो हुआ अच्छे के लिए ही हुआ है और ऐसे ही लिखा था। अब ज़रून तेरा शौहर है और ये तेरा फ़र्ज़ है कि तू उसका ख्याल रखे, गुलनाज बेगम ने नरमी से समझाया। बात तो ठीक है आपकी अम्मी जी, मुझे आपकी और अम्मा जी की मदद चाहिए और दुआ भी। अगर अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर इंशाल्लाह बहुत जल्द हमेशा के लिए आप सबके पास होगा, जाना अपने आंसू साफ करते हुए बोली। नाज़ली रात को बोर हो रही थी, व्हाट्सएप ऑन किया तो आहद ऑनलाइन था। नाज़ली ने आहद को मैसेज किया, तुम सोए नहीं? नहीं, नींद नहीं आई। तुम क्यों नहीं सोई? आहद का रिप्लाई आया, मेरी छोड़ी, तुम बताओ, तुम किसी गर्लफ्रेंड से बात कर रहे हो क्या? नाज़ली ने हंसते हुए टाइप किया। नाज़ली का मैसेज देखकर आहद ने मुस्कुराते हुए जवाबी मैसेज भेजा, हमारी ऐसी किस्मत कहाँ। आहद का मैसेज देखकर नाज़ली ने मैसेज के बजाय वीडियो कॉल की। आहद टेरिस पर था और नाज़ली अपने बेड पे। रोते क्यों हो? चलो बताओ, कैसी लड़की चाहिए? नाज़ली ने संजीदगी से पूछा। बिल्कुल तुम्हारे जैसी, आहद के मुंह से बेसाख्ता निकला। मेरे जैसी? नाज़ली हैरान हुई। कुछ तो था आहद के लहजे में जिसे वो समझ नहीं पाई। हाँ बिल्कुल तुम्हारे जैसी चाहिए, कोई मिले तो मुझे ज़रूर बताना, आहद ने मुस्कुराते हुए कहा। इसका मतलब ये हुआ कि तुम कमारे ही मरोगे, क्योंकि नाज़ली अपने नाम की एक ही है, नाज़ली ने एक आंख दबाते हुए कहा और हंसने लगी। नाज़ली के मजाक में कही गई बात आहद को कितना हर्ट कर गई, ये वो नहीं जानती थी। अच्छा तुम बताओ, तुम्हें कैसा चाहिए? आहद ने बेतुका सा सवाल पूछा, जो केयर करे, रिस्पेक्ट करे, सबसे बढ़कर मेरी फीलिंग्स को समझे, बिना कहे उसे पता हो कि मुझे कब क्या चाहिए, मेरी खुशी के लिए कुछ भी कर गुजरे। नाज़ली ने बताना शुरू किया। उसकी आंखें चमक रही थीं। मुबारक को यकीनन ये सब जरियून में होगा, तभी तो तुमने उसे चुना। आहद ने चेहरे पर जख्मी सी मुस्कुराहट सजाते हुए कहा। ज़रूर नाश्ता करके जाना, बस 1 मिनट, ये चाय भी बन गई। जरियून को ऑफिस के लिए तैयार देखकर जाना ने कहा। जाना ने जरियून से कोई डिमांड नहीं की थी कि और ना ही वो कोई सवाल करती। जरियून हर रोज़ देर से आता था। ओके जरियून, बस इतना ही कह पाया। मना करना चाहता था लेकिन कर नहीं सका। चल आजा, जाना टेबल पर नाश्ता लगाते हुए बोली, तो जरियून चुपचाप आकर बैठ गया। तुझे याद है जरूर, हम बचपन में ऐसे ही एक साथ नाश्ता करते थे। नाश्ता करते हुए अचानक जाना को अपना बचपन याद आ गया। जाना की बात पर जरियून को भी सब याद आया। जरियून के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। अब मैं चलता हूँ, जरियून ने नाश्ता खत्म करते हुए कहा और उठ गया। दरवाजे तक पहुंचा तो जाना भी उसके पीछे आ गई। जरूर, अगर तेरे पास टाइम हो तो हवेली फ़ोन कर लेना, तेरा पूछ रहे थे, जाना ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। ये क्या बात हुई फवाद भाई, आप दोनों ने जाना है तो बेशक चले जाएं, लेकिन मेरी मानो को मेरे पास छोड़ जाएं प्लीज़।
نازلی مانو کو گود میں لیتے ہوئے بولی، سوچنا بھی مت، میں اپنی مانو کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ فواد نے مانو کی گال پہ ہلکی سی چپ لگاتے ہوئے کہا تو وہ فواد کو دیکھنے لگی۔ آہد یار پلیز تم اس پاگل کا دھیان رکھنا، فواد نے آہد سے کہا اور آہد انہی کی طرف تھا۔ فواد کی بہن کے ہاں کوئی عزیز وفات پا گیا تھا، اس لیے ان دونوں کا جانا ضروری تھا۔ میں آپ کو پاگل لگتی ہوں؟ نازلی نے خفگی سے پوچھا۔ نہیں میری نازو، تم تو مہا پاگل ہو۔ صدف کی کچن سے آواز آئی تو سب ہنس پڑے۔ السلام علیکم۔ زرین آفس میں موجود تھا، شام کے 4 بج رہے تھے۔ اسے جانا کی بات یاد آئی تو پہلے شبو کو فون کیا تاکہ وہ آن لائن آئے، پھر زرین نے ویڈیو کال کی۔ اماں جی، گلناز بیگم اور شبو تینوں صحن میں کرسیاں جمائے بیٹھی تھیں۔ وعلیکم السلام، سب نے ایک ساتھ جواب دیا۔ آ گئی یاد تجھے؟ اماں جی نروٹھے پن سے بولی تو زرین ہنسنے لگا۔ اماں جی کیسی ہیں آپ، اور آپ دونوں کیسی ہیں؟ زرین نے پوچھا۔ ہم بالکل ٹھیک ہیں، پہلے صرف تجھے یاد کرتے تھے، اب جانا کو بھی کرتے ہیں، گلناز بیگم نے بتایا۔ ویسے ضرور تعریف کرنی پڑے گی تیری، مجھے نہ تجھ سے ذرا برابر بھی امید نہیں تھی کہ تو میری جانا کو خوش رکھے گا۔ اماں جی نے صاف گوئی سے کام لیا۔ کیا مطلب آپ کا؟ زرین کو اماں جی کی بات سمجھ نہیں آئی۔ مطلب یہ کہ جانا تیرے ساتھ بہت خوش ہے، بتایا اس نے مجھے تو اس کا کتنا خیال رکھتا ہے، اس کے کھانے سے لے کر پہننے اوڑھنے تک۔ اماں جی نے اب کی بار مسکراتے ہوئے بتایا۔ اماں جی یہ سب آپ کو جانا نے بتایا؟ زرین نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ ہاں تو اور کیا، بس اللہ سونا تم دونوں کو ایسے ہی خوش رکھے۔ اماں جی دعائیں دینے لگی۔ کال اینڈ ہونے کے بعد زرین سوچ میں پڑ گیا۔ اب وہ جانا کے بارے میں سوچنے لگا۔ جانا نے ایک بھی بار کہیں جانے کی ضد نہیں کی، کھانے پینے میں نخرہ نہیں دکھایا۔ زرین کہاں جاتا ہے، کس سے ملتا ہے، کچھ نہیں پوچھا۔ شکایت کی تو صرف اتنی کہ وہ اس کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت نہیں دیکھ سکتی۔ موسم کتنا پیارا ہے نا زرین، نازلی نے زرین سے پوچھا۔ وہ دونوں سڑک پر کار کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑے تھے۔ ہاں بہت خوبصورت ہے، ٹھنڈی ہوا، مجھے تو لگ رہا ہے کہ بارش ہوگی، پکا؟ زرین نے مسکراتے ہوئے پیشن گوئی کی۔ اچھا پھر تو بھیگنے کا بھی بہت مزہ آئے گا، نازلی خوشی سے بولی۔ نو، زرین نے نو پر زور دیا۔ کم آن زرین، تم بھی نا بچوں کی طرح ضد کرتے ہو، کیا ہوا اگر بیمار پڑ گئے تو میڈیسن لے لینا۔ نازلی نے شکایت کے ساتھ ساتھ مسئلے کا حل بھی پیش کر دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے بارش ہونے لگی، تیز بارش، جہاں کسی کی خوشیوں کا سبب بن رہی تھی وہیں کسی کی اداسی کا بھی۔ زرین کو نازلی نے زبردستی بھیگنے پر مجبور کر دیا تھا۔ نازلی آہد کو بتا کر گئی تھی کہ وہ زرین کے ساتھ جا رہی ہے۔ بارش کے ہوتے ہی آہد گرما گرم چائے کا مگ لیے ٹیرس پر آ گیا۔ ایک ہاتھ سے مگ اٹھائے وہ اپنے موبائل کی اسکرین کو دیکھنے لگا، جہاں اس کی اور نازلی کی لی گئی سیلفی نظر آ رہی تھی۔ آہد نے یہی وال پیپر سیٹ کیا تھا۔ بہت پسند ہے نا تمہیں بارش، پتہ نہیں زرین نے تمہیں بھیگنے دیا بھی ہوگا یا نہیں؟ آہد اسکرین پر نازلی کی تصویر کو دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، جیسے یہ تصویر اسے سارے سوالوں کے جواب دیتی ہو۔ اتنی تیز بارش زرین بھیگ گیا تھا۔ جانا کمرے میں تھی، کھڑکیاں کھلی تھیں، تیز ہوا جانا کو اچھی لگ رہی تھی، لیکن بارش شروع ہوتے ہی جانا کو زرین کی فکر ہونے لگی۔ جانا جلدی سے بیڈ سے اٹھی اور اپنا فون ڈھونڈنے لگی۔ صوفے پر سے فون اٹھایا اور زرین کو کال ملائی۔ کال بار بار جا کر بند ہو جاتی۔ کیا ہے زرین، کم از کم میرا فون تو اٹھا لیں۔ جانا کو غصہ آنے لگا۔ نازلی بس کرو، بہت کر لیا انجوائے، زرین نے نازلی کو آواز دی۔ زرین تو وہیں کھڑا تھا، لیکن نازلی چہل قدمی کرنے لگی تھی۔ سڑک پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی، بس 5 منٹ، نازلی نے منت بھرے لہجے میں کہا۔ زرین کی نظر اچانک کار کے اندر فرنٹ سیٹ پر پڑے اس کے موبائل پر پڑی، جس کی اسکرین روشن تھی۔ زرین نے دروازہ کھولا اور اندر بیٹھ گیا۔ موبائل کی اسکرین پر جانا کا نام چمک رہا تھا۔ ہاں جانا بولو۔ زرین نے کال اٹینڈ کی اور موبائل کان سے لگا لیا۔ زرین کہاں ہے تو؟ دیکھ کتنی بارش ہو رہی ہے، اگر تو بھیگ گیا تو؟ جانا کو فکر ہوئی۔ زرین جانا کی آواز سن کر خاموش ہو گیا۔ کتنی فکر تھی اس کو، اور ایک طرف نازلی تھی جو اسے چاہتی تھی۔ زرین تو جہاں کہیں بھی ہے نا فوراً گھر پہنچ جائے، چاہے آ کر جتنا مرضی برا بھلا کہہ لینا مجھے، لیکن ابھی بس گھر پہنچ، اگر بھیگ گیا نا تو بیمار پڑ جائے گا۔ جانا منتوں پر اتر آئی۔ زرین نے بنا جواب دیے کال کاٹ دی۔ نازلی چلو، زرین نے نازلی کو آواز دینے لگا۔ نازلی بارش میں بھیگتی ہوئی اپنے فلور پر پہنچی تو آہد کو منتظر پایا۔ تم میرا انتظار کر رہے تھے؟ نازلی نے پوچھا۔ ہاں، تم جاؤ چینج کرو، میں تمہارے لیے چائے بناتا ہوں۔ ویسے چائے پیو گی یا کافی؟ آہد نے ایک شال نازلی کی گرد لپیٹتے ہوئے کہا۔ کافی، نازلی نے مسکراتے ہوئے کہا اور اپنے اپارٹمنٹ کا دروازہ کھولنے لگی۔ زرین گھر آیا تو جانا منہ پر ہاتھ رکھے اسے دیکھنے لگی۔ زرین تو بارش میں نہا کر آیا ہے؟ جانا نے پوچھا۔ ہاں، وہ فرینڈس کے ساتھ تھا تو زرین وضاحت دینے لگا، اور یہ وضاحت کیوں دی یہ بھی وہ نہیں جانتا تھا۔ اگر تو بیمار پڑ گیا تو؟ جانا فکر مند تھی۔ زرین کا ہاتھ پکڑا اور صوفے پر بٹھا دیا اور خود زمین پر بیٹھی اس کے جوتے اتارنے لگی۔
یہ تم کیا کر رہی ہو؟ زریون جیسے کرنٹ کھا کر اٹھا تھا۔ اچھا چودھری صاحب نہیں کرتی، جا کر چینج کر لو پلیز، جانا نے مسکراتے ہوئے منت بھرے لہجے میں کہا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی زریون کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ زرون چل اٹھ جا، دیکھ کتنا وقت ہو گیا ہے۔ جانا زریون کو کب سے اٹھا رہی تھی۔ زریون ایک بار پھر سے کسمسا کر سو گیا۔ زرون، جانا بیڈ پر بیٹھتے ہوئے اسے ہلانے لگی۔ جانا کو زریون کا ہاتھ گرم لگا، فکر مندی سے زریون کے ماتھے پر ہاتھ رکھے ٹیمپریچر دیکھنے لگی۔ زریون کو تیز بخار تھا، پتا تھا یہی ہوگا۔ اب بتا بھلا کہاں سے بلاؤں ڈاکٹر کو؟ جانا زریون سے شکوہ کرتے ہوئے اٹھی اور ٹیبل سے اپنا موبائل اٹھا کر گلناز بیگم کو فون کرنے لگی۔ ناظرین نے آہت کو فون کر کے بلا لیا تھا۔ اب دونوں ایک ساتھ ناشتہ کر رہے تھے اور ساتھ میں فواد اور صدف سے بھی بات کرنے لگے۔ ناشتہ ختم کرتے ہی ناظرین نے کال اینڈ کر دی۔ ناظرین تم آج شام کو فری ہو؟ آہت نے پوچھا۔ ہاں فری ہوں، ناظرین نے مصروف سے انداز میں جواب دیا اور برتن سمیٹنے لگی۔ نہیں، میں نے سوچا کہ اگر تمہارا زریون کے ساتھ کوئی پلان نہیں ہے تو ہم ڈنر پر چلیں، میں کافی بور ہو جاتا ہوں آفس کے بعد، آہت نے جھجکتے ہوئے بتایا۔ ہاں فری ہوں، لیکن زریون سے پوچھ لیتی ہوں، نازلی نے کہا تو زریون کو کال کرنے لگی، لیکن زریون نے کال اٹینڈ نہیں کی۔ اوکے ہم چلیں گے، نازلی نے مسکراتے ہوئے آہت کے ساتھ ڈنر کے لیے حامی بھری۔ دراصل زریون کے دور جانے سے آہت اور نازلی قریب آ رہے تھے اور آہت کو ایک نئی امید نظر آ رہی تھی۔ وہ نازلی اور زریون کو دور نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ نازلی کے ساتھ رہنا چاہتا تھا۔ زرون تو نخرے نا ذرا کم دکھا مجھے، چل شاباش یہ ہلدی والا دودھ پی لے۔ جانا نے زریون کو اٹھایا نہیں تھا، زریون خود ہی 2-3 گھنٹوں کے بعد اٹھ گیا تھا۔ جب فریش ہو کر آیا تو جانا ہاتھ میں دودھ کا گلاس لیے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ زریون کے منع کرنے کے باوجود جانا وہیں تھی۔ جانا مجھے نہیں پینا، زریون چڑ کر بولا۔ زریون یہ نا امی جی نے کہا تھا تجھے پلانے کے لیے، دیکھ تو مجھے انکار کر سکتا ہے لیکن امی جی کو تو نہیں نا۔ اب اگر انہوں نے پوچھا کہ میرے بیٹے نے دودھ پی لیا اب وہ کیسا ہے تو میں کیا کہوں گی؟ جانا ایموشنل بلیک میلنگ پر اتر آئی تھی۔ تم جتنی سیدھی لگتی ہو نا اتنی ہو نہیں، زریون خفگی سے بولا اور جانا کے ہاتھ سے گلاس لے لیا۔ کیا ہے چودھری اصغر، کیوں بلایا مجھے اور آپ مجھ پر اپنا حکم کیوں چلا رہے ہو؟ شبو زمینوں پر آئی تو اصغر پہلے سے ہی اس کا انتظار کر رہا تھا، لیکن شبو آتے ہی شروع ہو گئی۔ بول لیا، شبو کے خاموش ہوتے ہی اصغر نے کہا تو شبو گھور کر رہ گئی۔ شبو جانا بی بی کی شادی کیوں ہوئی، کیسے ہوئی، مجھے سب جاننا ہے، اصغر نے سنجیدگی سے کہا۔ کیا لیکن کیوں؟ جاننا کیا ہے آپ کو، اور آپ جانا بی بی میں اتنی دلچسپی کیوں لے رہے ہیں؟ شبو نے ایک ساتھ سارے سوالات کر ڈالے۔ شبو جو پوچھا ہے نا وہ بتا مجھے، اصغر نے اپنا لہجہ نرم رکھنے کی کوشش کی۔ جانا بی بی زرون صاحب کو پسند کرتی تھیں، زرون صاحب آئے ان کی شادی ہو گئی اور وہ شہر چلے گئے بس۔ شبو منہ بناتے ہوئے بولی۔ نہیں زرون بھائی مانا کیسے؟ اصغر پوری تفصیل جاننا چاہتا تھا۔ بیگم صاحبہ نے زرون صاحب سے شادی کی بات کی، وہ فوراً مان گئے۔ اب میں جاؤں؟ شبو اصغر سے بالکل بھی بات نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن مجبوری تھی۔ جا باقی پھر صحیح، اصغر نے مسکراتے ہوئے شبو کو جانے کی اجازت دے دی۔ کہاں غائب رہتے ہو تم؟ نازلی لنچ ٹائم میں زریون کے آفس پہنچ گئی۔ یار کام کا برڈن زیادہ ہے بس، زریون نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ زریون میری ایک فرینڈ کی شادی ہے، کیا تم میرے ساتھ چلو گے پلیز؟ منع نہ کرنا، نازلی منت بھرے لہجے میں بولی۔ نازلی تمہاری فرینڈ کی شادی میں میرا کیا کام ہے؟ زریون نے پوچھا۔ مجھے نہیں پتا کیا کام ہے، بس ہم چلیں گے، اور پتہ ہے مجھے تم میرے ساتھ شاپنگ کے لیے تو جاؤ گے نہیں، اس لیے میں آہت کے ساتھ چلی جاؤں گی، نازلی نے نروٹھے پن سے بتایا۔ ضرور سننا، زریون آفس سے جلدی آ گیا تھا، فریش ہو کر آرام کے غرض سے لیٹا تھا جب جانا بیٹھ کے دوسری طرف بیٹھتے ہوئے لاڈ سے بولی۔ خیر تو ہے جانا سکندر؟ زریون نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ جانا کے لیے زریون کے دل میں نفرت ختم ہو چکی تھی۔ جانا کا زریون کی ہر ضرورت کا خیال رکھنا زریون کو اچھا لگ رہا تھا، اور ویسے بھی زریون نازلی کے بھی ساتھ تھا تو اسے بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ وہ نا میری ایک سہیلی ہے، ادھر ہی رہتی ہے، اس کی نند کی شادی ہے، بہت زور دے رہی تھی مجھ سے، انکار نہیں ہوا۔ جانا نظر چراتے ہوئے بتانے لگی۔ کیا جانا تم کم از کم مجھ سے پوچھ تو لیتی؟ زریون اٹھ کر بیٹھ گیا۔ فکر نہ کر، ساتھ جانے کا نہیں کہتی، تو بس مجھے بازار لے چل، مجھے اپنے لیے کپڑے لینے ہیں اور کوئی تحفہ بھی لے لوں گی۔ جانا نے فوراً اپنے مطلب کی بات کی۔ ٹھیک ہے تیار ہو جاؤ، ہم چلتے ہیں، ڈنر بھی باہر ہی کر لیں گے، زریون نے مسکراتے ہوئے حامی بھر لی۔ جانا خوشی خوشی تیار ہونے چلی گئی۔ جانا کے جاتے ہی زریون نے نازلی کو کال کی۔ ہاں زریون، نازلی کچن میں اپنے لیے ڈنر ریڈی کر رہی تھی۔ تمہاری فرینڈ کی شادی کل ہے نا؟ زریون نے تصدیق چاہی۔ ہاں کل ہے، لیکن تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ نازلی اب بھی خفا تھی، یا شاید
जरियून को मनाने का नया तरीका था। बस वैसे ही सोचा कंफर्म कर लूं, मैं तुम्हें खुद ही पिक कर लूंगा, ओके? जरियून ने अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए कहा तो नाजली खुशी से उछलने लगी। जरियून नाजली के साथ जाने के लिए परेशान था, लेकिन जाना ने यह मुश्किल खुद ही आसान कर दी थी। जरियून को साथ जाने के लिए फोर्स नहीं किया। इस बात पर जरियून ने सुख का सांस लिया था। अब जरियून आसानी नाजली के साथ जा सकता था। जाना भी अपनी सहेली के यहाँ चली जाएगी तो उसकी भी फिक्र नहीं थी। जाना, जल्दी करो यार। तुम्हें पता है आहद, अगर तुम्हारी जगह जरियून होता ना, अब तक मरने वाला हो जाता। पता नहीं क्यों मरता है वो शॉपिंग के नाम पे। नाजली हंसते हुए कहा, हाँ ये तो सच है, चलो दूसरी शॉप पर चलते हैं, मैं तुम्हें अपनी पसंद के ड्रेस दिलवाता हूँ। आहद नाजली का हाथ पकड़े दूसरी शॉप पर ले गया। देख जरून, ये शॉपिंग करना ना तेरे बस की बात नहीं, तू बस यहाँ खड़ा रह और देख मैं कैसे खरीदारी करती हूँ। जाना शॉप के अंदर जाते ही बोली तो जरियून वहीं दरवाजे पर ही रुक गया और जाना को आगे बढ़ने का इशारा किया। भैया सुनो। जाना एक सिंपल शर्ट को देखते हुए बोली, यस मैम। ये शर्ट कितने की है? जाना ने पूछा। 5,000 की है। सेल्समैन ने प्राइस टैग के साथ ही ये शर्ट जाना को टैग दिखाया। खुदा का खौफ करो भैया, 1500 की शर्ट है जो 5,000 की बता रहे हो। जाना मुंह बनाते हुए बोली, मैम ये फिरोज मलिक की शर्ट है। इस लड़के ने वजाहत दी। तो क्या फिरोज मलिक की हो या उसकी माँ की, मुझे क्या, इसे चलो पैक करो इसे। जाना हुक्म देते हुए आगे बढ़ गई। जरियून मुंह पर हाथ रखे अपनी हंसी को दबाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। जाना के बढ़ते ही जरियून ने वो शर्ट पैक करवाई और उसकी पूरी पेमेंट की। जरूर वो सामने कोने वाली दुकान पर चलते हैं और ये 1500 ही दिए हैं ना? जाना दुकान से निकलकर दाएं तरफ इशारा करते हुए बोली। जरियून सर झटकते जाना के साथ इस शॉप पर आ गया जहां उसने बोला था। दुकान में जाते ही जरियून की नजर बिल्कुल सामने लगी डमी पर पड़ी। ग्रे कलर की मैक्सी फ्रॉक जिस पर सिल्वर कलर में इंतहाई नफासत से काम हुआ था। ऐसी ड्रेस नाजली तो नहीं पहनेगी, ये इसके टाइप की नहीं। जरियून सोचने लगा, उसे ये ड्रेस बहुत पसंद आई थी। जरूर तू मदद करना, मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा। जाना जरियून को मदद तलब नजरों से देखते हुए बोली, अगर मेरी पसंद है तो ये सामने वाला ले लो। जरियून ने कहा, वाह जरून, तेरी पसंद बुरी नहीं है, लेकिन क्या है ना, मेरी पसंद ज्यादा अच्छी है। जाना ने जरियून को देखते हुए कहा तो जरियून नजरें चुरा गया। जरियून तैयार होकर जाना से पहले घर से निकल गया था क्योंकि उसे पहले नाजली को पिक करना था, जबकि जाना को उसकी फ्रेंड का ड्राइवर पिक करने वाला था। नाजली अपनी फ्रेंड के साथ स्टेज पर थी। ये उसके वलीमे की तकरीब थी। नाजली, वो सामने जो औरत है ना, मेरी भाभी के साथ, वो भी जरियून भाई की तरह गांव से है। नाजली की फ्रेंड ने उसे बताया। अच्छा दिखने में तो नहीं लग रही, और तुम जरियून का मुकाबला किसी और से मत करो। वो गांव में पैदा जरूर हुआ है लेकिन वहां रहता नहीं है। नाजली, ये औरत ना मेरी भाभी की फ्रेंड है। भाभी बता रही थी जायदाद के तनाज़ा पर उसके वालिदैन का कत्ल हुआ था, तब ये छोटी थी। नाजली की फ्रेंड को हमदर्दी थी। क्या जाहिल लोग हैं, इसलिए नफरत है मुझे ऐसे जिम्मेदारों और वडेरों से। बात कुछ होती नहीं है और कत्ल पहले वाजिब कर लेते हैं। नाजली को गुस्सा आने लगा। वैसे नाजली, अगर तुम्हारा जरियून भी इसी तरह की किसी फैमिली से यानी कत्ल, तो क्या तुम फिर भी इससे शादी करती? जाहिर है शादी के बाद तो तुम्हें गाँव ही जाना है। नाजली की फ्रेंड नाजली को डरा रही थी। क्या है तुम्हें, मुझे डराओ तो मत। और जरियून की फैमिली ऐसी नहीं है, ओके? और मैं शादी के बाद गांव नहीं जाने वाली, समझी? नाजली खुफकी से मुंह दूसरी तरफ करते हुए बोली, अच्छा यार नाराज मत हो, वैसे ज्यादातर ऐसे ही होता है, ये लोग बहू को अलग नहीं रखते, खासतौर पर जब वो शहर से हो। तो बस मैं मजाक कर रही थी, तुम अपना मूड ठीक करो। नाजली की फ्रेंड नाजली को वजाहत देते हुए मनाने लगी। जरियून मेरे साथ आओ, तुम्हें किसी से मिलवाना है। नाजली जरियून का हाथ पकड़ते हुए बोली। किससे? जरियून ने पूछा। चलो ना, मेरी फ्रेंड है ना, उसकी भाभी से मिलवाना है। मैंने इन्हें बताया हुआ है कि तुम मेरे मंगेतर हो। नाजली ने हंसते हुए कहा। तो जरियून मुस्कुराता हुआ उसके साथ चल पड़ा। भाभी ले आई मैं, नाजली ने कहा, लेकिन आगे वो मौजूद नहीं थी। असला जरियून सलाम लेते लेते रुक गया। चेहरे का रंग फक हो गया, सांस रुकने को थी। वो कभी नाजली को देखता तो कभी जाना को। नाजली ने स्टाइलिश शर्ट पहन रखी थी जिसे पहनकर वो इंतहाई मॉडर्न लग रही थी, जबकि जाना ने जरियून की पसंद की फ्रॉक पहन रखी थी। कमर तक आते बालों को कर्ल किया हुआ था। किसी भी तौर पर वो नाजली से कम नहीं लग रही थी। बालों का खूबसूरत हेयर स्टाइल और मुनासिब मेकअप, ये गांव वाली जाना तो बिल्कुल नहीं थी। लो, भाभी तो यहाँ है ही नहीं, चलो बाद में मिल लेंगे, नाजली ने कहा। उसे किसी फ्रेंड से आवाज दी तो वो सर हिलाते हुए उसकी तरफ चल पड़ी। जरून, जाना हैरत के मारे सिर्फ जरियून का नाम ही ले सकी। जरून, तू यहाँ क्या कर रहा है, और ये लड़की कौन थी? जाना हैरत और परेशानी के मिले जुले तासरात लिए बोली। वो दरअसल, जरियून बहाना ढूंढने लगा, रहने दे, तो ये जो पसीना आ रहा है ना और मुंह को ताला लग रहा है, जाना मेरे साथ आओ प्लीज, सब बताता हूँ। जरियून ने जाना का हाथ पकड़ा और अपने साथ
हॉल से बाहर ले आया। तुम यहीं रुको, मैं कार यहीं लेकर आता हूँ, जरियून ने जाना से कहा और पार्किंग की तरफ बढ़ गया। जाना सोफे पर बैठी अपने हाथों को घुर रही थी, आंखें भी छलकने को तैयार थीं। जाना को ऐसे देखकर जरियून को कुछ हो रहा था। जाना, तुम मेरी बात सुनो। जरियून ने जमीन पर बैठते हुए जाना के हाथों को अपने हाथों में ले लिया। जाना ने जरियून की तरफ नजर उठाकर देखा तो आंसुओं को रोक ना पाई। पागल, वो अपना आहद है ना, ये लड़की उसकी मंगेतर थी। जरियून ने जाना के आंसुओं को अपनी उंगलियों में जज्ब करते हुए बताया। क्या सच में? जाना ने तस्दीक चाही। हाँ यार, सच में वो आहद की मंगेतर है। जिस लड़की की शादी थी वो उसकी दोस्त थी। मैं तो तुम्हें लेने आया था, वहां मुझे वो मिल गई। बस बातों बातों में मुझे तुम्हारी फ्रेंड से मिलवाने आई थी। जरियून ने तेजी से धड़कते दिल के साथ खूब महारत से पूरी कहानी सुनाई। तो पहले बता देना था, ऐसे ही मुझे इतना रुलाया। तुझे पता है, अम्मा अब्बा के बाद आज मैं दूसरी बार रोई हूँ, जाना ने खुफगी भरे लहजे में बताया। अच्छा जी, पहले कब रोई थी? जरियून दिलचस्पी ले रहा था। जब हवेली में तेरे कमरे में आई थी, फिर तूने कहा था कि तू जा रहा है, तब बहुत रोई थी मैं, जाना ने नजरें झुकाते हुए बताया। जरियून बिना कुछ कहे जाना को देखने लगा। ये वो जाना थी ही नहीं, या जरियून ने खुद ही उसे पहचानने में देर कर दी। कितना यकीन है उसे मुझ पर, मेरे झूठ पर भी यकीन कर लिया। इतना बुरा सलूक रखा उसके साथ, फिर भी घर वालों को मेरी शिकायत के बजाय मेरी तारीफों के पुल बांध दिए। और सिर्फ इन कपड़ों में ही प्यारी लग रही है, या सच में इतनी ही प्यारी, इतनी ही मासूम है? जरियून दिल के हाथों मजबूर हो रहा था, उसे जाना अच्छी लग रही थी। ऐसे क्या देख रहे हो? जाना ने मसनूई गुस्सा दिखाया। देख रहा हूं कि जरियून हयात की बीवी बनकर तुम प्यारी नहीं हो गई, जरियून ने शरारत से कहा तो जाना ने पास पड़ा कुशन जरियून के मुंह पर दे मारा, जिस पर दोनों ने कहका लगाया। आहद प्लीज। नो। नाजली ने आहद का रिप्लाई देखते ही कॉल की। आहद प्लीज मुझे लेने आ जाओ। नाजली ने एक बार मिन्नत की। तो जरियून कहाँ है? तुम दोनों एक साथ गए थे ना? आहद बिस्तर से उठते हुए पूछने लगा। हाँ था तो साथ ही, लेकिन वो वापस चला गया। उसका मैसेज मिला था कि वो वापस जा रहा है, कुछ काम है। नाजली को जरियून के इस तरह जाने पर बहुत गुस्सा आ रहा था। तुम ऐसा करो, अपना बॉयफ्रेंड चेंज कर लो या उसकी ट्यूनिंग करवा दो, आहद ने अब की बार हंसते हुए कहा। और वो पार्किंग तक पहुंच चुका था। आज एक खुशगवार सुबह का आगाज हुआ था। जरून तो ऑफिस नहीं जाएगा। सुबह के 9 बज चुके थे, लेकिन जरियून अभी भी बिस्तर पर ही था। जाना नाश्ता रूम में ही ले आई थी। नहीं, आज दिल नहीं कर रहा, तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, जरियून ने कहा। क्यों, हम कहीं जा रहे हैं? जाना नाश्ते के बर्तन समेटकर टेबल पर रखते हुए बोली। हाँ, पहले हम शॉपिंग करेंगे, फिर लंच, फिर तुम्हें किसी अच्छे से सैलून में छोड़ूंगा, इतनी देर ऑफिस चक्कर लगाऊंगा, और फिर तुम्हें घुमाऊंगा, और हम डिनर भी बाहर करेंगे। बल्कि मैं तुम्हें अपनी फेवरेट प्लेस दिखाऊंगा, इधर ही डिनर करेंगे। जरियून ने एक ही सांस में सारी प्लानिंग सुना दी। काश मुझे पता होता जरूर कि तू मुझे ऐसे मिलेगा, मैं ये आंसू तेरे सामने पहले ही बहा लेती, जाना खोए हुए अंदाज में बोली तो जरियून हंस पड़ा। वेलकम बैक। नाजली ने दरवाजा खोलते हुए सदफ और फवाद का इस्तकबाल किया और मानो को सदफ की गोद से ले लिया। नाराज हो? सदफ ने पूछा तो नाजली ने इस बात में सर हिला दिया। सॉरी नाजली, दरअसल फिर एक शादी में जाना पड़ा, तमाम रिश्तेदार इकट्ठे थे तो सबने रोक लिया। हमें फवाद ने बताया। मैंने आप दोनों को थोड़ी मिस किया, मैं तो मानो को मिस कर रही थी, नाजली ने मानो की गाल पे बोसा देते हुए बताया। जरियून जाना का इंतजार कर रहा था। जाना सैलून से निकली तो जरियून नजर हटाना भूल गया। जाना ने लाइट कलर की कमीज शलवार पहन रखी थी। शेफून का दुपट्टा कंधे के एक तरफ था। कमर तक आते बालों की कटिंग हो चुकी थी और उनकी लेंथ के साथ बालों का कलर भी चेंज था। अब ऐसे ही देखता रहेगा क्या? जाना ने जरियून की आंखों के सामने चुटकी बजाते हुए कहा। तुम तो सरप्राइज पर सरप्राइज दे रही हो, जरियून ने कहा तो जाना हंसने लगी। कहाँ जा रही हो? फवाद ने सदफ को रूम से जाते हुए देखा। फवाद, मुझे ना नाजली कुछ परेशान लग रही थी, उसने आज डिनर भी अच्छी तरह नहीं किया। सदफ वापस बेड पर बैठते हुए बोली। नोट तो मैंने भी किया है, तुम ऐसा करो उससे बात करो जाकर, बल्कि मानो को भी ले जाओ, सो भी वहीं जाना, फवाद ने लैपटॉप बंद करते हुए कहा। नाजली की वजह से बोल रहे हो या कोई और बात है? सदफ फवाद को शकी नजरों से देखते हुए बोली। पागल मत बनो, फवाद ने हंसते हुए कहा तो सदफ मानो को गोद में लिए नाजली के रूम में आ गई। तो और बताओ नाजली, क्या किया क्या हमारे बाद? सदफ ने पूछा। कुछ खास नहीं, वही रूटीन रही, कोर्ट से घर या आहद के साथ नाश्ता और डिनर, नाजली ने मुस्कुराते हुए बताया। लेकिन वो उदास थी। और जरियून कैसा है, वो नहीं आया क्या? सदफ ने पूछा। नहीं, वो आजकल ऑफिस में बहुत बिजी है और उसने कहा था तुम दोनों यहाँ नहीं हो तो उसका यहाँ घर आना यूं मुनासिब नहीं, नाजली ने बेड की बैक रेस्ट के साथ सर लगाते हुए बताया। ना चाहते हुए भी उसके चेहरे से उदासी जाहिर हो रही थी। नाजली, कोई और बात भी है क्या? नाजली प्लीज़ मुझे बताओ, मुझसे शेयर करो, तुम्हें उदास देखकर मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। सदफ ने नाजली का रुख अपनी तरफ करते हुए कहा। अब की बार नाजली अपने आंसुओं को रोक नहीं पाई। सदफ,
زریون بدل گیا ہے، اب وہ پہلے جیسا نہیں ہے، نازلی نے روتے ہوئے بتایا۔ کیا ہوا کیا ہے؟ اس نے بتاؤ کیا کہا ہے؟ مجھے صاف صدف نازلی کے آنسو صاف کرتے ہوئے پوچھنے لگی۔ پتہ نہیں صدف، وہ بدل گیا ہے، بس پہلے میری ہر بات مانتا تھا، آفس میری ٹائمنگ کے حساب سے جاتا تھا، ہم تقریباً ڈیلی ایک ساتھ ڈنر کرتے تھے، اب تو جیسے مجھے بھول گیا ہے۔ میں نے 3 دن سے اس سے بات نہیں کی اور اسے کوئی فرق نہیں پڑا، ایک بھی کال یا میسج کر کے نہیں پوچھا۔ نازلی چپ کرو، دیکھو میں نے تمہیں پہلے بھی کہا تھا، تم اس سے بولو کہ وہ اپنی فیملی سے بات کرے، شادی ابھی نہیں کرنی مت کرو، لیکن کم از کم منگنی یا نکاح تو ہو سکتا ہے نا، اسے تمہیں یہ یقین تو رہے گا نا کہ وہ تمہیں چھوڑے گا نہیں، اسے بھی پتا ہوگا کہ تم اس کی ذمہ داری ہو۔ صدف نازلی کو سمجھانے لگی۔ جتنے مرضی منہ بنا لو، تمہیں کھانا تو یہی پڑے گا، زریون نے ہنستے ہوئے کہا۔ میں نہیں کھا رہی، جانا نے پلیٹس اپنے آگے سے ہٹائے اور اٹھنے لگی تو مگر زریون نے جانا کا ہاتھ پکڑ لیا۔ بیٹھو واپس، زریون نے گھرتے ہوئے کہا۔ مجھ سے نہیں کھایا جاتا یہ، جانا واپس بیٹھتے ہوئے بولی۔ اسے میکرونی کہتے ہیں جانا بی بی، زریون ہنستے ہوئے بولا۔ ضرور، مجھے یہ بالکل بھی اچھی نہیں لگی، جانا نے کہا، لیکن زریون نے گھرنے پر چپ چاپ کھانے لگی۔ وہ لوگ کھا رہے تھے جب زریون کو نازلی کی کال آنے لگی۔ زریون نے ایک نظر اسکرین پر ڈالی مگر کال اٹینڈ کیے بغیر موبائل اٹھا کر بیڈ کے سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ کس کا ہے؟ جانا نے پوچھا۔ فرینڈ کا ہے، بعد میں بات کر لوں گا، تم کھاؤ، زریون نے کہا اور جانا سے باتیں کرنے لگا۔ ضرور، تو مجھے بازار لے جائے گا کیا؟ ہم 1-2 دنوں میں حویلی جا رہے ہیں نا سب سے ملنے، تو ان کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر جانا پڑے گا، خالی ہاتھ اچھا نہیں لگے گا۔ جانا نے بازار جانے کی اصل وجہ بتائی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں 12 بجے تک آ جاؤں گا، تم تیار رہنا، زریون نے مسکراتے ہوئے کہا اور آفس کے لیے نکل گیا۔ گھر سے تھوڑی دور جاتے ہی زریون نے نازلی کو کال ملائی مگر نازلی نے اٹینڈ نہیں کی۔ زریون نے کئی بار کوشش کی لیکن جواب نہ پا کر نازلی کو میسج کرنے لگا۔ نازلی، شام 7 بجے تک ریڈی رہنا، ہم ڈنر پر چل رہے ہیں۔ احد مال میں گھوم رہا تھا کہ اسے زریون نظر آ گیا۔ اس سے پہلے کہ زریون کو آواز دیتا وہ زریون کے ساتھ جانا کو دیکھ کر چونک گیا، لیکن وہ اس کا چہرہ نہ دیکھ سکا۔ یہ زریون کے ساتھ کون ہے؟ احد کو تشویش ہونے لگی، کہیں زریون نازلی کو دھوکا؟ احد سوچنے لگا۔ جب وہ اپنے خیالوں سے نکلا تو زریون اور جانا وہاں سے جا چکے تھے۔ زریون شام 7 بجے مخصوص جگہ پہنچا تو نازلی وہاں پہلے سے موجود تھی، لیکن زریون کو دیکھتے ہی نازلی نے رخ موڑ لیا۔ یہ ایک سنسان سڑک تھی، ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی، سڑک کے ایک طرف نازلی کی کار کھڑی تھی۔ زریون نے اپنی کار بھی اس کے پیچھے روکی اور نازلی کے پاس آ گیا۔ نازلی، کیا ہوا؟ میری طرف دیکھو۔ زریون نے نازلی کا رخ اپنی طرف کیا تو حیران ہوا کیونکہ نازلی کی آنکھیں رونے کی وجہ سے لال ہو رہی تھیں۔ نازلی، تم روئی تھی؟ زریون نے نازلی کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے پوچھا۔ کیا فرق پڑتا ہے، تم رہو اپنے بزنس میں بزی، نازلی نے زریون کے ہاتھ پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ نازلی، کیا ہو گیا یار، تمہارے سامنے ہی ہے سب۔ زریون کو سمجھ نہیں آئی کہ اب کیا کہے، اسے اب احساس ہو رہا تھا جانا کو اپنانے کے بعد وہ سچ میں نازلی کو بھول گیا تھا۔ اچھا نا یار، سوری، پلیز مان جاؤ، زریون نے نازلی کے کان پکڑتے ہوئے کہا۔ نازلی پہلے ہی ٹھیک نہیں تھی لگ رہی تھی، اوپر سے اچانک جانا کے بارے میں بتاتا تو یقیناً اس کا بہت برا اثر ہوتا۔ تمہیں پتہ ہے زریون، تم سے زیادہ احد میرا خیال رکھتا ہے، میری پسند ناپسند، مجھے کب کیا چاہیے اسے سب پتہ ہوتا ہے، میری ہر مشکل میں جب تمہیں میرے ساتھ ہونا چاہیے تب وہ میرے ساتھ ہوتا ہے، تم مجھے اکیلے چھوڑ جاتے ہو۔ نازلی اب باقاعدہ رونے لگی۔ اچھا سوری نا، زریون نے معذرت کرتے ہوئے نازلی کو گلے لگا لیا۔ اصغر، یہ تو چودھری زریون کی گاڑی ہے نا؟ فیکے نے گاؤں کی حدود میں داخل ہوتے زریون کی گاڑی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ اور اصغر کسی کام سے شہر جا رہے تھے۔ ہاں، لگ تو اسی کی رہی ہے، اصغر نے کہا اور اپنی جیپ ایک طرف رکوا دی۔ جب زریون کی گاڑی قریب سے گزری تو اصغر کی نظر فرنٹ سیٹ پر بیٹھی جانا پر پڑی، وہ دونوں کسی بات پر ہنس رہے تھے۔ چودھری، شہر جانا ہے یا واپس؟ فیکے نے پوچھا۔ تو یہیں رک فیکے، میں شہر اکیلا جاؤں گا، مجھے خبر دیتے رہنا، اصغر نے کچھ سوتے ہوئے کہا تو فیکا فوراً جیپ سے اتر گیا۔ بسم اللہ، اماں جی صحن میں تھیں جب زریون اور جانا ایک ساتھ اندر آئے۔ اماں جی نے اپنی چارپائی پر ہی بیٹھتے ہوئے باہیں پھیلا دیں۔ جانا بھاگتی ہوئی اماں جی کے پاس آ گئی۔ کیا ہوا اماں جی، کون آیا ہے؟ گلناز بیگم حویلی میں اچانک افراتفری دیکھ کر اماں جی سے پوچھتے صحن میں آ گئی۔ زرون، گلناز بیگم کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ زریون باری باری اماں جی اور گلناز بیگم سے ملا اور فریش ہونے چلا گیا۔ امی جی، میں بھی تھوڑا آرام کر لوں، بہت تھک گئی ہوں، پھر میں رات کا کھانا آپ کے ہاتھ کا پکا ہوا کھاؤں گی، جانا نے اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے کہا تو گلناز بیگم مسکرا دی۔ احد 2 دن سے زریون اور نازلی کے بارے میں سوچ رہا تھا، آفس سے گھر آ رہا تھا لیکن ابھی بھی اسی سوچ میں تھا۔ نہیں، میں چپ نہیں رہوں گا، اگر زریون نے نازلی کو دھوکا دیا تو، اگر بعد میں نازلی کو معلوم ہوا تو میں یہ سب جانتا تھا تو میں بھی اتنا ہی قصوروار ہوا۔
نہیں، اگر میں نازلی کی خوشی کے لیے زریون کو اس کے ساتھ برداشت کر سکتا ہوں تو اس کی خوشیوں کے لیے زریون کے سامنے بھی آ سکتا ہوں، احد نے فیصلہ کن لہجے میں خود سے کہا۔ نازلی اور زریون گاؤں کب گیا؟ فواد نے پوچھا۔ کل گیا تھا، شاید ان کی زمینوں کا کوئی مسئلہ ہے، نازلی نے احد کو چائے کا کپ تھماتے ہوئے بتایا۔ واپس کب آئے گا اب کی بار؟ احد نے پوچھا۔ یہ مجھے نہیں پتا، 2-3 دن تک آ ہی جائے گا، نازلی صدف کے ساتھ صوفے پہ بیٹھتے ہوئے بولی۔ یعنی زریون کے آنے سے پہلے مجھے نازلی سے بات کرنی ہوگی، جو بھی ہو، چاہے یہ میرا وہم ہی کیوں نہ ہو، مجھے بات کرنی ہی ہوگی۔ احد چائے کا کپ ہاتھ میں لیے سوچنے لگا۔ شبو، یہ تو کیا بول رہی ہے؟ اتنا سب ہو گیا اور تو نے مجھے بتایا تک نہیں؟ جانا حیران ہوئی۔ جانا بی بی، آپ زرون صاحب کے ساتھ تھیں تو سوچا آپ کو پریشان نہ کروں۔ شبو شرمندہ تھی۔ اور بتا کیا کیا؟ اس اصغر نے جانا نے پوچھا۔ اب آپ سے ملنا چاہتا ہے، شبو نے جانا کے بال باندھتے ہوئے کہا۔ اچھا چل، میں مل لیتی ہوں، جانا نے سوچتے ہوئے اصغر سے ملنے کی حامی بھر لی۔ نازلی، اگر تمہیں اب کوئی کام نہیں ہے تو کیا ہم کہیں چلیں؟ دراصل مجھے ایک ضروری بات کرنی ہے، احد نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ ہاں فری ہوں، چلو۔ نازلی فوراً مان گئی اور وہ ابھی کورٹ سے نکلی ہی تھی جب احد کی کار پارکنگ میں نظر آئی۔ نازلی احد کی کار دیکھ کر اس کی طرف آ گئی اور اب وہ واپس احد کے ساتھ جانے والی تھی۔ احد، کیا ہوا؟ تم پریشان لگ رہے ہو۔ نازلی احد کو نوٹ کر رہی تھی، وہ ڈرائیو تو کر رہا تھا لیکن اس کا ذہن کہیں اور تھا۔ احد نے کار روکی اور نازلی کو دیکھنے لگا۔ احد پلیز، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، تم نے جو بھی کہنا ہے ابھی کہو، نازلی ضد پر اتر آئی تھی۔ ٹھیک ہے، احد نے گہری سانس لی۔ نازلی، میں جانتا ہوں جو کہنے جا رہا ہوں تمہارے لیے یقین کرنا مشکل ہوگا، لیکن میں نے خود دیکھا ہے۔ احد تمید باندھنے لگا۔ احد، 1 منٹ، مجھے پانی پینے دو، نازلی نے کہا اور پانی کی بوتل کا ڈھکن کھولتے ہوئے اسے منہ سے لگا لیا۔ ہاں اب بولو۔ نازلی کو اب سچ میں تشویش ہونے لگی تھی۔ اگر کسی بات پر احد بھی اتنا پریشان ہے تو یقیناً کچھ ایسا ہوا ہے جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ نازلی، زریون تمہیں دھوکہ دے رہا ہے، احد نے تیز لہجے میں کہا اور تیز سے سانسیں لینے لگا جیسے دل پر کوئی بوجھ تھا جو اب نہ رہا ہو۔ کیا؟ نازلی کو جھٹکا لگا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ہاں نازلی، احد نے کہا اور نازلی کو مال والی بات بتا دی۔ تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ مجھے چیٹ کر رہا ہے؟ مال میں کوئی ایک لڑکی تھوڑی ہوتی ہے۔ نازلی احد سے زیادہ خود کو یقین دلا رہی تھی کہ یہ جھوٹ ہے۔ نازلی، زریون کا یوں اچانک اپارٹمنٹ چھوڑ دینا، ہم سب سے کم ملنا اور اب اچانک وہ گاؤں چلا گیا، اوپر سے میں نے خود دیکھا تھا زریون نے اس کا ہاتھ تھام رکھا تھا۔ احد کو خود بھی نازلی کے لیے برا لگ رہا تھا۔ زریون کے واپس آتے ہی ہم شادی کر لیں گے، دیکھنا تم۔ نازلی اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے خود کو تسلی دینے لگی۔ گلناز اداس مت ہو، دیکھ ہمارے کہے بغیر ہم سے ملنے آیا ہے نا زرون۔ جانا بھی کتنی خوش ہے، تھوڑی دنوں کی تو بات ہے، پھر جانا کو لینے آئے گا۔ اب دیکھنا میرا بچہ اسی طرح حویلی آتا رہے گا اور پھر ایک دن ایسا بھی آئے گا جب زرون حویلی آئے گا تو واپس نہیں جائے گا۔ اماں جی گلناز بیگم کو تسلی دینے لگیں۔ گلناز بیگم زریون کے جانے کا سن کر رونے لگی تھیں۔ شبو جا بیٹا، زریون کو بلا لا، گاڑی تیار ہے، گلناز بیگم اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے شبو کو آواز دینے لگی۔ شبو اپنی ہی دھن میں زریون کے کمرے میں جانا کو بلانے آئی تھی۔ زریون کی حویلی رہنے کی عادت نہیں تھی، اس لیے شبو نے اپنے پہلے حساب سے بنا دروازہ کھٹکھٹائے دروازہ کھول دیا، لیکن جانا کو زریون کے قریب دیکھ کر الٹے پاؤں بھاگ گئی۔ جانا بی بی، سوری سوری سوری۔ شبو کے اس طرح بھاگنے پر جانا اور زریون ہنسنے لگے۔ چلو چلتا ہوں، اپنا خیال رکھنا، زریون جانا کے گال تھپ تھپاتے ہوئے بولا۔ تو بھی اپنا خیال رکھنا، اور ہاں ساری رات گھر سے باہر نہ رہنا، جانا نے مسکراتے ہوئے کہا تو زریون مسکرانے لگا۔ بس اب اور نہیں، اب میں کسی کو دھوکہ نہیں دوں گا، نازلی مجھ سے ناراض ہوگی لیکن میں معافی مانگ لوں گا، ہاتھ جوڑ لوں گا، پاؤں پکڑ لوں گا، جو کرنا پڑے گا کروں گا۔ ہاں یہی صحیح ہے۔ زریون واپس شہر جا رہا تھا۔ نازلی روڈ پر کھڑی زریون کا انتظار کر رہی تھی۔ یہ وہی روڈ تھا جہاں وہ دونوں اکثر ملتے تھے۔ زریون نے گاڑی روکی تو نازلی نے سکون کا سانس لیا۔ تھینک گاڈ زریون تم آ گئے۔ نازلی خوش تھی۔ نازلی، میں تم سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ زریون نے وقت ضائع کیے بغیر نازلی کو سچائی بتانے کا سوچ لیا تھا۔ ہاں کہو۔ نازلی آنکھوں میں امید لیے زریون کو دیکھنے لگی۔ نازلی، میں جانتا ہوں میں جو کہنے جا رہا ہوں تم اس کے لیے تیار نہیں ہو، بٹ زریون نے جھجکتے ہوئے بات کا آغاز کیا۔ بولو۔ زریون چپ کیوں ہو گئے؟ نازلی بے چین تھی۔ نازلی، میں تم سے شادی۔ زریون ابھی نازلی کو یہ بتانے کے لیے کہ وہ اس سے شادی نہیں کر سکتا الفاظ ہی ڈھونڈ رہا تھا جب نازلی زریون کے گلے لگ گئی۔ تھینک یو زریون، میں تو احد کی باتوں سے ڈر گئی تھی، مجھے پورا یقین تھا تم مجھے کبھی چیٹ نہیں کر سکتے۔ صدف، میں بہت بہت خوش ہوں، نازلی صدف کے کمرے میں اس کے بیڈ پر لیٹتے ہوئے بولی۔
चलो शुक्र है एक डर तो खत्म हुआ, सदफ ने कपबोर्ड बंद करते हुए कहा और नाजली के साथ आकर बैठ गई। हाँ लेकिन मुझे डर है, मम्मा और भैया से क्या कहूँगी। नाजली परेशान थी। इन्हें बताने की ज़रूरत नहीं, बस तुम चुपचाप जरियून से मंगनी करवा लो और जरियून को भी ये बताने की ज़रूरत नहीं कि हमारी फैमिली को नहीं पता। सदफ ने इस मसले का हल पेश किया। क्या सदफ तुम पागल हो गई हो क्या, मम्मा लोगों को नहीं बताना और जरियून को भी नहीं, ये सब क्यों। नाजली उठकर बैठ गई। नाजली अगर इन्हें पता चला ना तो वो फौरन शादी चाहेंगे जो तुम दोनों अभी करना नहीं चाहते। वैसे भी तुम ये एंगेजमेंट सिर्फ अपनी सिक्योरिटी के लिए कर रही हो। सदफ ने अपनी बात की वजाहत दी। यू आर राइट। अच्छा सुनो, कल मेरे साथ शॉपिंग पर चलना, तुम्हारी चॉइस किसी काम की नहीं है, नाजली ने कहा। तो दोनों हंसने लगी। वाह वाह, जाना सिकंदर मुझसे मिलने खुद तशरीफ लाई हैं। असगर ज़मीनों पर था जब जाना और शब्बो वहाँ पहुँच गई। सलाम बीबी जी। फीके ने सर झुकाते जाना को सलाम किया। वालेकुम सलाम। असगर हमें अकेले में बात करनी है। जाना ने पहले फीके को सलाम किए जवाब दिया और फिर असगर से बोली, फीके तू हवेली चल, मैं आता हूँ। असगर ने फीके से कहा तो वो फौरन वहाँ से चला गया। बैठो जाना बीबी। असगर ने वहाँ मौजूद चारपाइयों की तरफ इशारा करते हुए कहा, क्या मैं जान सकती हूँ चौधरी असगर मेरे बारे में इतनी मालूमात क्यों ली जा रही हैं। जाना ने बैठते हुए पूछा। तो मेरी शिकायत लगाई गई है, असगर ने शब्बों की तरफ देखते हुए कहा। शब्बों के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट थी। मैंने कुछ पूछा है, जाना ने घूरते हुए कहा। जाना बीबी, ये जो दुश्मनी ख़त्म करना चाहता हूँ, मानता हूँ मेरे बाप ने जो किया वो माफ़ी के लायक नहीं, लेकिन वो अपनी सज़ा भुगत चुका है। असगर जाना के सामने वाली चारपाई पर बैठते हुए बोला, सब इतना आसान है क्या, तूने कहा और मैंने मान लिया। जाना ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा, नहीं, इसके लिए मुझे आपके आगे हाथ जोड़ने होंगे। मर्द हूँ, अपनी अना को एक तरफ रखते हुए झुकना होगा। असगर ने कहा तो जाना और शब्बू दोनों हैरत से उसे देखने लगे। ये सिर्फ कहने की बातें हैं असगर, जाना ने कहा। जाना बीबी, यानी आप चाहती हैं कि अब हमारी नस्लें इसी तरह कत्ल करती रहें, माफ़ नहीं करेंगी तो कल को आपके बच्चे मुझे कत्ल करके बदला लेंगे, फिर मेरे बच्चे, और इसी तरह हमारी नस्ल ख़त्म हो जाएगी। असगर मायूसी से बोला। आज असगर का रवैया बिल्कुल बदला हुआ था। मैं ये नहीं चाहती, लेकिन मुझे फैसला करने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए, जाना ने उठते हुए कहा। जाना को उठता देख कर शब्बो भी फौरन उठ गई। लेकिन तू जाना बीबी के बारे में पूछ, तो ऐसे रहा था जैसे बड़ी बहन समझता हूँ और बहन की ही नज़र से देखना हूँ। उसे शब्बो की बात मुकम्मल होने से पहले ही असगर बोल पड़ा। शब्बो असगर की बात पर शर्मिंदा हो गई, जबकि जाना असगर को सवालिया नज़रों से देखने लगी। जाना बीबी, मैं आपसे शब्बो को मांगना चाहता था, इसीलिए आपका पूछ रहा था। असगर ने जाना की नज़रों का मफहूम समझते हुए शब्बो की तरफ देखते हुए कहा। तो शब्बो का रंग उड़ गया। नाजली, क्या सोच रही हो, सदफ ने पूछा। कुछ नहीं यार, जैसा मैं सोच रही थी बिल्कुल वैसा ही हो रहा है, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ये सब अजीब लग रहा है। नाजली मोबाइल को साइड पर रखते हुए बोली। नाजली, मैं तो कहती हूँ एक बार फिर से सोच लो, सदफ ने कहा। क्या मतलब सोच लूँ, मैं जो चाहती थी हो तो रहा है। जाना, ये तू क्या बोल रही है बेटा, ऐसे कैसे दुश्मनी ख़त्म कर दें। गुलनाज बेगम जाना की बात सुनकर हैरान रह गई। अम्मी जी, क्या आप नहीं चाहती जरून वापस आए, हम सब एक साथ रहें। जाना ने उल्टा सवाल किया। भला ये भी पूछने की बात है। गुलनाज बेगम का गुस्सा जरियून का नाम सुनते ही हवा हो गया। बस अम्मी जी मेरा साथ दे, ठीक ही तो कहता है असगर, इसमें उसका कसूर नहीं है। वैसे भी ताए करामत को उसके किए की सजा मिल चुकी है। जाना नरूठेपन से बोली। कमाल हो गया जाना, तू भी अब जरून की जुबान बोलने लगी है। अम्मा जी छड़ी का सहारा लेते हुए गुलनाज बेगम के कमरे में आ गई। अम्मा जी आइए। गुलनाज बेगम अपनी जगह से उठी और अम्मा जी को सहारा देते हुए बेड तक ले आई। अम्मा जी, आप भी यही चाहती हैं क्या, जरून कभी वापस ना आए। अम्मा जी आखिर कब तक ये दुश्मनी पालेंगे, हम जितना पालेंगे ना ये उतनी ही बढ़ेगी। ताए करामत को इस दुनिया में सजा मिल चुकी, अब बाकी इस रब पर छोड़ देना। जाना मिन्नत भरे लहजे में बोली और जाना की बात सुनकर अम्मा जी ने कोई जवाब ना दिया। जरियून, तुम दोनों अपने ड्रेसेस कब लाओगे, फवाद ने जरियून से पूछा। जरियून कुछ देर पहले ही आया था। कौन से ड्रेसेस, जरियून ने चौंक कर पूछा। चेक करवाओ फवाद, इसे कहीं इसकी यादाश्त तो नहीं चली गई, सदफ ने किचन से बाहर झांकते हुए कहा। तो फवाद हंसने लगा। जाहिरा यार एंगेजमेंट के लिए, फवाद ने कहा। ओह सॉरी, मेरे जहन से निकल गया था, जरियून ने फीकी सी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते हुए कहा। लो भाई, अब ये भी भूलने वाली बात थी क्या, फवाद ने शिकवा किया। अच्छा छोड़ो, तुम दोनों बताओ नाजली कहाँ है। जरियून ने मौजू बदला। वो आहद के साथ मार्केट गई है, सदफ ने बताया। अच्छा फिर मैं चलता हूँ। जरियून को सब कुछ अजीब लग रहा था। क्या यार, इतने दिनों बाद आए, अब डिनर करके जाना। फवाद ने जिद की, जरियून को मजबूरन रुकना ही पड़ा। आहत कहाँ है फाइल, नाजली ने फ़ोन कान से लगाए पूछा। अच्छा ये वेट करो, देखती हूँ। नाजली ने फ़ोन बेड पर रखा और कपबोर्ड देखने लगी। आहत अपनी एक फ़ाइल भूल गया था जो उसे ज़रूरी चाहिए थी। आहत के कहने पर नाजली उसके रूम में वो फ़ाइल ढूंढने आई थी। नहीं यहाँ नहीं है, नाजली ने बताया
اور کال اینڈ کر دی۔ کپ بورڈ میں کپڑے ادھر ادھر کرتے ہوئے نازلی کی نظر ایک ڈائری پر پڑی۔ نازلی نے ڈائری اٹھائی اور پہلا صفحہ پڑھنے لگی۔ آج میں پہلی بار ڈائری لکھ رہا ہوں، مجھے عجیب لگ رہا ہے کیونکہ یہ کام اکثر لڑکیاں ہی کرتی ہیں۔ واہ، احد اور ڈائری، اسے تو دیکھنا ہی پڑے گا، پتہ تو لگے کس کی محبت میں لکھی ہے۔ نازلی ہنستے ہوئے بولی اور بیڈ پر بیٹھ گئی۔ آج فواد کی مہندی تھی اور اس مہندی میں ایک ایسا چہرہ دیکھا جسے بھلانا ناممکن لگ رہا ہے۔ واٹ، یعنی میرا شک صحیح تھا؟ نازلی نے صفحہ پلٹتے ہوئے کہا۔ آج بارات تھی، بہت مزہ آیا۔ ویسے تو فواد کی دلہن لینے گیا تھا، لیکن اسے دیکھ کر اب لگتا ہے کہ اپنے لیے دلہن بھی لانی ہوگی۔ اور احد، نازلی حیران ہوئی، بہت دنوں بعد دیکھا ہے اسے، لیکن میں آج بہت خوش ہوں کیونکہ اب میں اسے روز دیکھا کروں گا۔ احد، مجھے بھی دیکھنی ہے، وہ خوش نصیب۔ نازلی کو اس لڑکی پر رشک ہو رہا تھا۔ آج ہم ڈنر پر گئے تھے، بہت اچھا لگا اسے خوش دیکھ کر۔ آج میں اسے اپنے دل کی بات بتاؤں گا، اگر اس نے مجھے موقع دیا تو میں دوستوں کو بھی بتا دوں گا، ورنہ یہ بات ہمیشہ ہمارے درمیان ہی رہے گی۔ او نو، یعنی اس لڑکی نے انکار کر دیا؟ اگر ہاں کی ہوتی تو آج ضرور بتاتا۔ جاہل لڑکی، بھلا آج جیسے لونگ کیئرنگ لڑکے کو کون انکار کرتا ہے؟ چاہے میں زریون کے ساتھ ہوں، لیکن میں نے ہمیشہ یہی چاہا ہے کہ زریون بالکل ویسا ہو جائے جیسا احد ہے۔ نازلی لہجے میں خفگی لیے بولی، آج سب ختم ہو گیا، میں اسے بتا ہی نہیں سکا۔ ایک طرف میری محبت تھی، لیکن دوسری طرف میرا جگر تھا۔ اگر زریون کی جگہ کوئی اور ہوتا تو میں نازلی کو چھین لیتا اس سے، لیکن مجھے دونوں بہت عزیز ہیں۔ مجھے صرف نازلی کی خوشی چاہیے۔ اگر وہ زریون کے ساتھ خوش ہے تو میں خود اسے زریون کے قریب لاؤں گا۔ نازلی کو پڑھ کر صدمہ پہنچا تھا، آنسو بغیر رکے خود بخود بہنے لگے تھے۔ نازلی کو وہ ہر پل یاد آنے لگا جو احد کے ساتھ گزرا تھا۔ احد نے وہی کیا جو اس نے لکھا، نازلی اور زریون کو قریب لے آیا۔ تم نے یہ سب کیوں کیا احد؟ کیوں چپ رہے؟ اتنا سب وہ میرے لیے، میری خوشی۔ نازلی اس ڈائری کو اپنے ساتھ لگائے نہ جانے کتنی دیر روتی رہی۔ حویلی کے صحن میں اس وقت خاموشی کا راج تھا۔ ایک طرف اماں جی کا تخت تھا، جبکہ ان کے سامنے دونوں اطراف اصغر، اس کی ماں گلناز بیگم، شبو اور جانا سب سر جھکائے بیٹھے تھے۔ اماں جی، میرے ابا نے غلط کیا اور اس کی سزا بھی بھگت چکے ہیں۔ میرے جوان بیٹے اور بہو کو مارا تھا، کوئی چوری چکاری نہیں کی تھی۔ اماں جی کی آواز بھر آئی۔ تو اماں جی ایک کام کرے، اٹھائیں گے بندوق اور مار دے مجھے؟ اصغر نے اپنی بندوق اماں جی کے سامنے رکھتے ہوئے کہا۔ اماں جی، آپ نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی ہمیں ذلیل کرنے میں، اصغر کی ماں نے شکوہ کیا۔ تو کیا پھولوں کے ہار ڈال دی؟ اماں جی تپ کر بولی۔ اماں جی، کرامت تو مر گیا، لیکن اس کے کیے کی سزا ہم آج تک بھگت رہے ہیں، اصغر کی ماں نے کہا۔ کون سی سزا بھابھی؟ سزا تو اس بچی کو ملی، ہم جانتے ہیں کیسے پالا ہے اسے، گلناز بیگم نے جانا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اور میں اتنے سالوں تک اس حویلی میں قید رہی، ہمت نہیں تھی کسی سے نظریں ملانے کی۔ اصغر کی پیدائش سے لے کر آج تک اسی خوف میں رہی ہوں کہ کہیں آپ لوگ اسے۔ اصغر کی ماں رونے لگی۔ اماں جی، اسی لیے ہم چاہتے ہیں یہ دشمنی اب ختم کر دی جائے۔ کب تک ایسے ڈر ڈر کر رہیں گے؟ جانا اماں جی کے قدموں میں بیٹھتے ہوئے بولی۔ اماں جی، وہ زمینیں آپ کی ہیں، کوئی حق نہیں ان پر، نہ میرا نہ میرے گھر والوں کا۔ یہ رہے اس کے کاغذات۔ اصغر نے چند صفحات پر مشتمل فائل اماں جی کی گود میں رکھ دی اور خود بھی بیٹھ گیا۔ اماں جی معاف کر دیں، جانا تو بھی معاف کر دے، اصغر کی ماں نے ہاتھ جوڑ دیے۔ اماں جی نے اس بات میں سر ہلایا اور کھڑی ہو گئی۔ اماں جی معاف کر دیا ہے تو کیا میں آپ سے کچھ مانگ سکتا ہوں؟ اصغر نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ کیا مانگنا ہے؟ اماں جی اپنی نشست سے کھڑی ہو گئیں۔ اماں جی، وہ مجھے شبو چاہیے، اصغر نے ڈرتے ہوئے بتایا۔ کیا کہا؟ اماں جی نے آنکھیں دکھائیں۔ اماں جی، میں شبو سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اصغر نے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ یہ نہیں ہو سکتا اصغر۔ اماں جی کے بولنے سے پہلے ہی اصغر کی ماں نے انکار کر دیا۔ کیا؟ لیکن کیوں ماں جی؟ اصغر کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ میں اپنی بیٹی کی شادی کسی ملازمہ سے نہیں کر سکتی، اصغر کی ماں نے شبو پر ایک سرد نگاہ ڈالتے ہوئے باور کروایا۔ ٹھیک ہے ماں جی، جیسا آپ کا حکم، اصغر نے ادب سے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ شبو گمسم سی کھڑی خاموشی سے آنسو بہا رہی تھی۔ اصغر کی بات سن کر وہاں سے جانے لگی تھی جب اصغر نے ہاتھ تھام لیا۔ لیکن ماں جی، ایک بات یاد رکھیے گا، اگر میری شادی شبو سے نہ ہوئی تو کسی سے بھی نہیں ہوگی، ایسے ہی مروں گا، اصغر نے شبو کی طرف کن اکھیوں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ بے اختیار شبو کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اصغر کے دل میں جانا کے لیے عزت اور احترام دیکھ کر اور صلح والی بات سے شبو اصغر سے متاثر ہوئی تھی۔ اصغر ایک اچھا انسان ہے، وہ اسے خوش رکھے گا، یہ یقین اسے جانا نے دلایا تھا، جس کی وجہ سے وہ اس رشتے کو قبول کرنا چاہتی تھی۔ یہ تو
کیا بول رہا ہے؟ اصغر کی ماں پریشان ہوئی۔ ماں جی، میں جانتا ہوں آپ مجھ سے بہت پیار کرتی ہیں اور میری خوشی چاہتی ہیں۔ میں خود بتا رہا ہوں میری خوشی شبو کے ساتھ ہے، پھر یہ اعتراض کیوں؟ اصغر نے اپنی ماں کے دونوں ہاتھوں کو تھامتے ہوئے نرمی سے پوچھا۔ لیکن میں جہیز نہیں لوں گی اور یہ شادی میں میرا جوڑا پہنے گی، تجھے مجھ سے دور نہیں کرے گی، اصغر کی ماں معصومیت سے بولی، جس پر سب بے ساختہ ہنس پڑی۔ نازلی، میں نے زریون سے کہا ہے وہ تمہیں لینے آ رہا ہے، صدف نے نازلی کے روم سے کھانے کے برتن اٹھاتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ نازلی نے پوچھا۔ کیا مطلب کیوں؟ 2 دن بعد تم دونوں کی منگنی ہے، جاؤ شاپنگ کرو۔ صدف حیران ہوئی۔ صدف، اسے منع کر دو، میرا سر درد کر رہا ہے، نازلی نے کہا اور پھر سے لیٹ گئی۔ نازلی، کیا ہوا ہے تمہیں؟ میں 2 دن سے دیکھ رہی ہوں بجھی بجھی سی ہو، طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ صدف نے نازلی کے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ صدف، پتہ نہیں کیوں مجھے ڈر لگ رہا ہے اس منگنی سے، نازلی نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا۔ بس اتنی سی بات؟ تمہیں پتہ ہے میں تو شادی والے دن بھی یہی سوچ رہی تھی کہ مجھے یہ شادی نہیں کرنی چاہیے۔ نازلی، ایسا ہو جاتا ہے، ماں باپ بہن بھائی سب کو چھوڑا صرف کچھ لمحوں میں پورا اسٹیٹس چینج ہو جاتا ہے، اٹس نارمل۔ بالکل بھی پریشان نہ ہو، جاؤ فریش ہو جاؤ، زریون آتا ہوگا، صدف نے نازلی کو پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا۔ شبو، یہ زیور دیکھ، لے اماں جی نے دیے ہیں، یہ جو چوڑیاں ہیں یہ امی جی کی ہیں، ان کی طرف سے ہیں، پہن لے، اگر سائز چھوٹا کروانا ہو تو آج ہی بھیجنی ہوں گی۔ جانا اپنے کمرے میں بڑی سی تھال میں زیور سجائے آئی تھی۔ بی بی جی، مجھے یہ سب نہیں چاہیے، بس آپ سب کا ساتھ چاہیے، شبو نے زیور دیکھتے ہوئے کہا۔ لو کر لو بات۔ شبو، اب تجھے کیا ہو گیا؟ چل میری بہن، اداس نہیں ہوتے، مجھے تو بتا، اصغر کا فون آیا تھا کیا؟ جانا نے شبو کو اداس دیکھ کر بات کا موضوع بدلا اور شرارت سے پوچھا۔ کیا بی بی جی، کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ شبو اصغر کے نام پر لال ٹماٹر ہو گئی۔ آپ بتائیں، زرون صاحب تو آئیں گے نا میری شادی پر؟ شبو نے امید بھرے لہجے میں پوچھا۔ ہاں شبو، آج صبح ہی بات ہوئی ہے، بول رہا تھا تیری مہندی میں ضرور آئے گا، بلکہ بڑا بھائی بن کر رخصت کرے گا تجھے، جانا نے آنکھوں میں خوشی کی چمک لیے بتایا۔ ویسے اصغر بتا رہا تھا کہ وہ شہر جا رہا ہے، کل آئے گا، شبو نے مسکراتے ہوئے بتایا اور منہ چھپا لیا۔ شبو کے یوں مسکرانے پر جانا ہنس پڑی۔ نازلی اور زریون بنا بات کیے مال پہنچ گئے تھے۔ نازلی، مجھے کچھ کہنا ہے، زریون نے ایک بار پھر سے نازلی کو حقیقت سے آگاہ کرنے کے بارے میں سوچ لیا تھا۔ ہاں بولو، نازلی نے بمشکل جواب دیا، بار بار عہد کی لکھی ہوئی باتیں دل و دماغ میں گردش کر رہی تھیں۔ نازلی، تم بہت اچھی ہو، تمہارا دل صاف ہے، زریون نے نازلی کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا، تبھی تیزی سے آتے ہوئے اصغر سے ٹکرا گیا۔ سوری، اصغر نے کہا۔ زریون کا رخ دوسری طرف تھا، اس لیے وہ اصغر کا چہرہ نہ دیکھ سکا۔ اٹس اوکے، زریون نے کہا اور آگے بڑھ گیا، جبکہ اصغر کا خون جوش مارنے لگا۔ واہ واہ واہ، زریون حیات جانا کو محبت کا یقین دلا کر ادھر عیاشیاں کر رہا ہے، اصغر زریون کو گھورتے ہوئے بولا اور فون کان سے لگا لیا۔ نازلی اور زریون اپنے کپڑے پہلے ہی پسند کر چکے تھے، بس بل پے کرنا تھا، جو دکان میں جاتے ہی زریون نے پے کیا اور کپڑے لے کر وہ دونوں مال سے باہر آ گئے۔ زریون، تم کچھ بول رہے تھے، نازلی کو اچانک خیال آیا۔ ہاں، منہ بول رہا تھا کہ زریون نے جھجکتے ہوئے کہا، تبھی نازلی چکر کھا کر زمین بوس ہو گئی۔ کیا ہوا؟ نازلی کو عہد بھاگتا ہوا نازلی کے روم میں آیا تھا۔ زریون نازلی کو قریبی ہسپتال لے گیا تھا، نازلی کو کچھ ہی دیر میں ہوش آ گیا اور وہ 1 گھنٹے کے اندر اندر گھر پہنچ گئے۔ کچھ نہیں، بس سٹریس کی وجہ سے۔ نازلی، اب تم سو جاؤ، یاد ہے نا ڈاکٹر نے نیند پوری کرنے کو کہا تھا، زریون نے کہا اور روم سے چلا گیا۔ نازلی، کیا ہوا ہے اور یہ کیا حال بنا رکھا ہے؟ عہد نازلی کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا۔ سوری، میں نے تمہیں بھی پریشان کر دیا، نازلی اپنے آنسوں کو ضبط کرتے ہوئے بولی۔ تم ریسٹ کرو نازلی، 2 دن بعد تمہاری منگنی ہے، تمہیں سب سے پیاری لگنا ہے، عہد نے نازلی سے نظریں چراتے ہوئے کہا اور جانے کے لیے اٹھ گیا۔ عہد، نازلی نے عہد کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اسے پکارا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ کیا ہوا نازلی، تم رو کیوں رہی ہو؟ کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ پلیز بتاؤ مجھے، عہد کو تشویش ہونے لگی۔ نازلی کی آنکھیں بہت کچھ کہہ رہی تھیں۔ کچھ نہیں، بس تم مجھے چھوڑ کر مت جاؤ، نازلی نے کہا اور آنکھیں موند لیں۔ بس اب اور نہیں چلا جاؤں گا میں، ہاں یہی صحیح ہے، میں دبئی والا پرپوزل ایکسیپٹ کر لوں گا، عہد نے یہاں سے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ میں کیا کروں، جو چاہیے تھا وہ مل رہا ہے، پھر یہ بے چینی کیوں؟ میں کیوں عہد کے بارے میں سوچ رہی ہوں؟ میری منگنی زریون سے ہو رہی ہے، اس وقت زریون کا سوچنا چاہیے نہ کہ عہد کا۔ نازلی عجیب کشمکش کا شکار تھی۔ کل منگنی ہے نہیں، میں یہ سب نہیں کر سکتا، میں نازلی کو پسند نہیں کرتا، وہ صرف ایک اچھی دوست ہے، میں اسے بھی بتا دوں گا سب، اب اور دیر نہیں، زریون فیصلہ کن لہجے میں خود سے بولا اور کار کی چابی اٹھاتے ہوئے نکل گیا۔ زریون نازلی کے گھر کی بلڈنگ کے باہر پہنچ چکا تھا، کار سے نکلتے ہوئے نازلی کا ہسپتال منتقل ہونا یاد آ گیا۔ نازلی آلریڈی کسی سٹریس میں ہے، میری وجہ سے اگر کچھ ہو گیا تو
زریون ابھی اسی کشمکش میں تھا کہ فون بج گیا۔ اسکرین پر جانا کا نام جگمگا رہا تھا۔ ہاں ہاں جانا، زریون نے کال اٹینڈ کرتے ہوئے ہکلاتے ہوئے کہا۔ کیا ہوا زرون؟ ہکلا کیوں رہا ہے؟ جانا بستر پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ کچھ نہیں، بس گھر سے باہر نکلا تھا۔ تم کیسی ہو؟ زریون نے پوچھا۔ میں ٹھیک ہوں، تم کیسے ہو؟ اور ہاں، پرسوں لازمی آ جانا، شبوں کی مہندی ہے، جانا نے یاد کروایا۔ اچھا بابا، آ جاؤں گا۔ کوئی اور حکم؟ زریون نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، بس تو آ جا، اور کچھ نہیں چاہیے، جانا نے پیار سے کہا تو زریون مزید پریشان ہو گیا۔ احد پارلر کے بعد کھڑا نازلی کا ویٹ کر رہا تھا۔ کتنا عجیب تھا، جسے چاہا اسے خود کسی کو سونپ دینا۔ نازلی آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے پارلر سے باہر آئی تو احد کو دیکھ کر نظریں چرا دیں۔ چلو، احد نے کہا اور ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ نازلی نے چپ چاپ فرنٹ سیٹ سنبھال لی۔ زریون کا دل گھبرا رہا تھا، چاہ کر بھی وہ نازلی کو سچ نہ بتا سکا، اور اب وہ نازلی سے منگنی کرنے جا رہا تھا۔ پہلے نازلی کا ڈر تھا کہ وہ جانا کے بارے میں جان کر کیا ری ایکٹ کرے گی، لیکن اب حالات بالکل الٹ تھے۔ اب یہ ڈر تھا کہ جانا کیا سوچے گی، اس منگنی کو ہونے سے کیسے روکا جائے۔ فرار کے سارے راستے بند نظر آ رہے تھے۔ سب لوگ لیونگ ایریا میں موجود تھے۔ فواد نے مانو کو گود میں اٹھایا ہوا تھا۔ صدف رنگز لیے کھڑی تھی۔ احد ایک طرف کھڑا تھا، جبکہ نازلی اور زریون درمیان میں صوفے پر ایک ساتھ بیٹھے تھے۔ نازلی اور زریون دونوں کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی۔ زریون کے سامنے بار بار جانا کا چہرہ آ رہا تھا اور نازلی نظریں چرا کر احد کو دیکھ رہی تھی، چاہتی تھی احد اسے روک لے، لیکن احد خود پر ضبط کیے کھڑا تھا۔ بہت ہو گیا ویٹ، چلو اب رنگ پہناؤ، صدف نے کہا، اور رنگز دونوں کے سامنے کر دیں۔ نازلی اور زریون نے ایک نظر رنگز پر ڈالی اور ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ دیکھ کیا رہے ہو، پکڑو رنگ، پہناؤ، نازلی کو صدف نے رنگ زریون کو پکڑاتے ہوئے کہا، اور نازلی کا ہاتھ زبردستی زریون کے آگے کر دیا۔ پہناؤ، فواد نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا، اور فواد، احد اور صدف انہیں دیکھنے لگے۔ زریون لرزتے ہاتھوں سے رنگ کو واپس رکھنے ہی والا تھا جب دروازے پر نظر پڑتے ہی رنگ چھوٹ گئی اور سب رنگ کو گرتے ہوئے دیکھنے لگے۔ رنگ گرتی ہوئی دروازے میں کھڑی جانا کے قدموں میں جا کر رک گئی۔ جانا، زریون نے حیرت سے جانا کا نام لیا تو سب ان دونوں کو دیکھنے لگے۔ جانا نے اپنے پاؤں سے وہ رنگ اٹھائی اور چلتی ہوئی زریون کے سامنے آ گئی۔ مبارک ہو زریون حیات، جانا نے زریون کے نام پر زور دیتے ہوئے کہا اور رنگ زریون کے ہاتھ میں دے دی۔ آنکھ سے آنسوں کی لڑی بہنے لگی۔ نازلی جانا کو دیکھ کر دنگ رہ گئی، اسے اپنی فرینڈ کی باتیں یاد آنے لگیں۔ سب ان دونوں کو ہی دیکھ رہے تھے، سب ایک دوسرے کو سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے۔ زریون، یہ کون ہے؟ نازلی نے زریون کا ہاتھ پکڑتے ہوئے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ ڈر تھا کہیں جو وہ سوچ رہی ہے وہ سچ نہ ہو، یعنی جانا کی شادی زریون سے۔ جانا بنا کچھ کہے وہاں سے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بھاگ گئی۔ جانا کو جاتا دیکھ کر زریون کی جان نکل گئی۔ آہستہ آہستہ زریون نازلی کے ہاتھ سے زریون کی گرفت کمزور ہو گئی۔ جانا، زریون نے جانا کو آواز دی اور نازلی کا ہاتھ چھوڑتے ہوئے اس کے پیچھے بھاگا۔ جانا، تمہیں میری قسم ہے، رک جاؤ پلیز۔ جب جانا نے زریون کی ایک نہ سنی تو زریون نے اپنا آخری حربہ استعمال کیا۔ جانا کے قدم وہیں رک گئے۔ جانا، یقین کرو، میں یہ منگنی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ہاں یہ سچ ہے، پہلے میں نازلی سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن میری شادی تم سے ہو گئی۔ میں نے نازلی کو ہر طرح سے اپنے دل سے نکال کر پھر تمہیں اپنایا ہے۔ زریون جانا کا چہرہ ہاتھوں میں لیے بولا، ہاں، اب پھر سے اس کی محبت جاگ گئی۔ جانا نے طنزیہ مسکراہٹ لیے کہا، نہیں جانا، میں حویلی سے واپس آ کر میں نے بہت کوشش کی نازلی کو بتانے کی، لیکن بتا نہیں سکا، میرا یقین کرو، میں یہ رنگ واپس رکھنے والا تھا، زریون نے اعتماد بھرے لہجے میں کہا۔ نازلی، یہ کون تھی؟ فواد نے پوچھا۔ نازلی زریون کے جاتے ہی صوفے پر ڈھیر ہو گئی۔ نازلی، یہ سب کیا ہے؟ کون تھی؟ یہ تم جانتی ہو کیا؟ صدف نے پوچھا۔ صدف، فرینڈ کی شادی میں دیکھا تھا اسے، وہ بتا رہی تھی کہ یہ زمین دار کی بیٹی ہے، اس کے ماں باپ کو قتل کر دیا گیا تھا اور اب اس کی شادی اس کے چچا کے بیٹے سے ہو چکی ہے، نازلی نے کہا اور رونے لگی۔ شاید نازلی سب سمجھ چکی تھی۔ یہ تو ٹھیک ہے، لیکن یہ زریون کو کیسے جانتی ہے اور اس کا کیا لینا دینا؟ کیوں آئی تھی یہاں؟ اور یہ زریون، اسے کیا ہوا؟ یہ کیوں اس کے پیچھے گیا ہے؟ فواد نے جنجلاتے ہوئے پوچھا۔ یہ جانا تھی، زریون کے تایا کی اکلوتی بیٹی، جس کے ماں باپ کو جائیداد کے تنازع پر قتل کر دیا گیا تھا، احد نے ٹھہر ٹھہر کر بتایا تو سب کے منہ کھل گئے۔ نازلی کی رہی سہی کسر بھی پوری ہو گئی۔ میں اسے نہیں چھوڑوں گا، اس کی ہمت کیسے ہوئی نازلی کو چیٹ کرنے کی؟ فواد غصے میں کہتے ہوئے مانو کو صوفے پر بٹھا کر زریون کے پیچھے چلا گیا۔ فواد، رکو پلیز، وہ بہت ڈینجرس لوگ ہیں۔ صدف زریون کے بیک گراؤنڈ کا سن کر خوفزدہ ہو گئی تھی، کہیں وہ فواد کو نقصان نہ پہنچا دے، اس ڈر سے وہ بھی فواد کے پیچھے چلی گئی۔ نازلی پلیز سنبھالو خود کو، احد نے نازلی کو دونوں کندھوں سے تھامتے ہوئے حوصلہ دیا، لیکن نازلی نے احد کو دھکا دیا اور زوردار تھپڑ دے مارا۔ میں نے کیا کیا ہے؟ احد اپنے گال پر ہاتھ رکھے نازلی کو حیرت سے دیکھنے لگا۔ ساری غلطی تمہاری ہے، نازلی نے کہا۔
मेरी गलती? लेकिन क्यों? आहद ने पूछा। तुम मुझसे प्यार करते हो, बोल नहीं सकते थे? नाजली नरूठेपन से बोली। क्या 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 सब जान गई हूं मैं? नाजली वो सॉरी, मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहता था, बट डोंट वरी, मैं 5 साल के लिए दुबई जा रहा हूँ, आहद ने शर्मिंदा होते हुए बताया। आहद, तुम ऐसे क्यों हो? नाजली बेबसी से बोली। क्या हुआ नाजली? क्या किया है मैंने? तुम क्या कहना चाहती हो? आहद बस रोने को था। आई लव यू डफर, नाजली ने आहद के पासों पर मुक्का मारते हुए कहा। तो आहद का मुंह खुल गया। मुझ पे बस एक एहसान करना, मुझे तलाक मत देना, जाना ने जरियून के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा और जीप की तरफ बढ़ गई जहां असगर उसका इंतजार कर रहा था। जाना प्लीज मुझे छोड़कर मत जाओ। जरियून घुटनों के बल बैठ गया जैसे सब हार चुका हो। आज जरियून ने अपने दोस्तों और जाना सबको खो दिया था। जरियून फवाद चिल्लाता हुआ जरियून की तरफ आया और उसका कॉलर पकड़ते हुए खड़ा कर दिया। फवाद फवाद ने जरियून के मुंह पर एक मुक्का मुक्का जड़ दिया। जरियून लड़खड़ाकर 2 कदम पीछे हुआ था। नाजली और आहद भी भागते हुए इधर पहुंचे थे। फवाद को रोको आहद। सदफ फौरन फवाद की तरफ बढ़ी। जरियून चुपचाप मुजरिम बने मार खा रहा था। हिम्मत कैसे हुई नाजली को धोखा देने की? फवाद हलक के बल चिल्लाया और एक थप्पड़ और मार दिया। तभी फाइल की आवाज पर सब ठटक गए। नाजली और सदफ ने अपने कानों पर हाथ रख लिए। तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे जरियून पर हाथ उठाने की? जाना ने फवाद के मुंह पर थप्पड़ मारते हुए पूछा, जबकि असगर ने बंदूक निकाल ली, जिससे सब खौफजदा हो गए। जरियून इन दोनों को हैरान परेशान खड़ा देखने लगा। नहीं प्लीज छोड़ दें इसे, सदफ फौरन मिन्नतों पर उतर आई। जाना ने रुख जरियून की तरफ किया और अपनी चादर से उसके मुंह से रिश्ते खून को साफ करने लगी। जाना पीपी हुक्म करें, अभी के अभी इन सबको यहीं। असगर ने फवाद और बाकी सब पर सर्द निगाह डालते हुए कहा। नहीं असगर, मेरे जरियून का ससुराल है ये। चल हम हवेली चलें, शब्बो इंतजार कर रही होगी, और तुम दोबारा जरियून को नुकसान पहुंचाने का सोचा तो जान से मार डालूंगी। जाना ने पहले असगर को मना किया और फिर फवाद को घूरते हुए बावर करवाया। जाना जाने के लिए मुड़ी तो जरियून ने हाथ थाम लिया। नाजली, आई एम सॉरी, मैं तुम दोनों का गुनाहगार हूँ। नहीं यकीन तो जाना से पूछ लो। मैं इस शादी के हक में नहीं था। मैं बहुत दिनों से तुम्हें सच बताना चाह रहा था, लेकिन इट्स ओके जरियून, गलती मेरी है। तुमने तो सही वक्त पर सही फैसला ले लिया। मेरी जगह कोई और होती तो शायद तुम बिना बताए उसे छोड़ देते, लेकिन तुमने दोस्ती का भी भरम रखा और बात मंगनी तक आ पहुंची। शायद हम दोनों ही गलत थे, वक्ती लगाव को प्यार समझ बैठे। नाजली ने नरम लहजे में ये अब कहा तो सब उसे देखने लगे। नाजली, तुम इतनी अच्छी बातें कब से करने लगी? सदफ ने बेसाख्ता कहा तो सबके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। और हाँ, मैं और नाजली बहुत जल्द शादी कर रहे हैं, आहद ने कहा तो सबका मुंह खुल गया। शबों की रुखसती का वक्त आ गया था। असगर की माँ का जोड़ा जेबेदान किए बहुत प्यारी लग रही थी। फवाद, सदफ, नाजली और आहद भी खास तौर पर इस शादी में शिरकत करने पहुंच गए थे। अम्मा जी अब इजाज़त दें, असगर की माँ ने रुखसती के लिए इजाज़त मांगी। मैं कुछ कहना चाहती हूँ, अम्मा जी ने कहा और सबके सामने असगर और शबनम यानी शब्बों के साथ खड़ी हो गई। सारे गांव वाले इनकी तरफ मुतवज्जो हो गए। चहमगोइयाँ शुरू हो गईं। जाना, अम्मा जी ने जाना को आवाज़ बुलंद पुकारा। जी अम्मा जी, जाना ने इन्हीं के अंदाज में जवाब दिया और हाथ में एक थाल उठाए उनके पास आ गई। मैं जाना सिकंदर आज पूरे गांव वालों के सामने इस दुश्मनी को ख़त्म करती हूँ, जाना ने ऐलान किया तो असगर ने सीने पर हाथ रखे सर को झुका लिया। और हाँ ये असगर, ये ख़ास तोहफा तेरे और शब के लिए, अम्मा जी ने कहा तो जाना ने थाल इन दोनों के आगे कर दिया। जिसे कपड़ा हटाया तो उसके अंदर वही फाइल थी जो चंद रोज़ कबल असगर ने अम्मा जी के हवाले की थी। अम्मा जी ये, जाना बीबी नहीं, असगर परेशान हो गया। रुखसती के बाद सब करामत की हवेली पहुंच गए। असगर और शबों के आने पर उसके दोस्तों ने फायरिंग शुरू कर दी। आहद और बाकी सब तो फौरन मेहमानों के पीछे छुप गए। जाना ने आंख से जरियून को भी फायरिंग करने का इशारा किया तो जरियून ने फीके से बंदूक पकड़ ली। नो जरियून, नाजली ने कहा। रुको, इस पागल को, सदफ बोली। मुझे खुद नहीं मरना, फवाद ने साफ इनकार कर दिया। जरियून, तू यहाँ आकर बिल्कुल बदल गया है, बोलने का स्टाइल भी चेंज हो गया। आहद कहाँ चुप रहने वाला था। जरूर जाना, अब तुम दोनों भी हवेली में रौनक लगा ही दो, असगर की माँ ने कहा। सब इन दोनों को देखने लगे। ओ ताई जी, फिक्र ना करो, अगले साल इससे बड़ा जश्न होगा। सिकंदर हयात की हवेली में जरियून ने जाना को देखते हुए कहा तो जाना ने अम्मा जी के पीछे अपना मुंह छुपा लिया और सब हंसने लगे।